बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी आज इंशाअल्लाह सूरह तगाबुन आयत नंबर 5 से आयत नंबर 8 तक का ग्रामेटिकल एनालिसिस और तर्जमा करना सीखेंगे इंशाअल्लाह। जी आएं और आयत नंबर 5 की तिलावत कीजिए और एक एक लफ्ज को आप हमें बताएं कि ये क्या है। जी अस्सलाम बाकी वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बाकी सब बहनें कोशिश कीजिए कि अपने माइक म्यूट रखें, इस चीज़ का ख्याल रखें, ठीक है, ताकि ना क्लास में डिस्टरबेंस हो ना ही आप लोगों को किसी किस्म की एम्बेरसमेंट हो। सारो जी आपके थोड़ा सा पीछे शोर महसूस हो रहा है मुझे, आप थोड़ा जगह चेंज कर सकती हैं? जी जी ठीक है। अभी आपसे मैं अगली आयत ना सुनूं, आप तसल्ली से कोई ऐसी जगह पे बैठ जाएं कि जहां आप भी जी रिलैक्स हो और हमें भी कोई डिस्टरबेंस ना हो। तो मैं ऐसा करती हूँ, जी अगली स्टूडेंट से सुन लेते हैं, दूसरी आयत आपसे सुन लेते हैं। जी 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 चलें आप म्यूट कर दीजिए। चलें बुलाते हैं, एक मारिया जी आई हैं और बेनजीर साहिबा पहली दफा आई हैं। आए बेनजीर साहिबा, आपसे सुनते हैं, आज आपसे स्टार्ट करते हैं। बाकी सब बहनें माइक म्यूट रखें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू मैम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी इसकी तिलावत कीजिए इस आयत की और इसके एक एक लफ्ज को बताएं कि क्या जी है। मैम, आज मेरा पहला क्लास है और मैं सिर्फ कोई बात तिलावत नहीं। कर सकती हूँ, उसको एक्सप्लेन अच्छा करना अच्छा मुझे समझ नहीं आ रहा है। अच्छा, मैं आप ये तिलावत बता कर रही सकते हैं कि एक एक यानी कि थोड़ा बहुत कि ये क्या है इसमें फेल, अगर मैं आपसे पूछूं तो ये थोड़ा बहुत बता सकती हैं? नहीं मैम। चलें फिर आप तिलावत कर दीजिए, कोई बात नहीं, ये भी बड़ी खुशी की बात है कि किसी भी तरह पार्टिसिपेट किया जाए। आपने जी जी माशाल्लाह मैम, कोशिश की, इंशाल्लाह कल नेक्स्ट आप टाइम सीख लूंगी इंशाल्लाह तो बताऊंगी। बिल्कुल ठीक है। आए अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलम यातिकुम नबअुल लज़ीना कफ़रू मिन क़ब्लु फ़ज़क़ू वबाल अमरिहिम वलहुम अज़ाबुन अलीम। जी ठीक है, माशाल्लाह। ये फजाकू था, मुझे ये लगा कि यहाँ पे थोड़ी हरकत जो थी ना वो दो हरकत से कम लगी मुझे। चले माशाल्लाह, ठीक है जी, शाबाश। चले ऐसा करते हैं, फिर आप माइक म्यूट कर दीजिए। मारिया जी मैम। साहिबा आप आए, आपसे स्टार्ट करें। जी मैम इंशाल्लाह। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलम हरफ इस्तिफहाम, लम हरफ नफी है। ये मुजारे को माजी में तर्जमा करता है, शदीद नफी देता है और मुजारे मजजूम हो जाता है। शाबाश, यहाँ पे रुकिएगा। अब थोड़ा सा रिवाइज साथ साथ करते जाते हैं। ये तीन मेन काम करता है, और आपको पता है इसके अरबी में नाम भी इस तरह का है कि वो उसमें वो तीनों इसकी क्वालिटीज आ जाती हैं, लेकिन हम अरबी में यूज नहीं करते। एक सेकंड रुकिएगा, किसी बहन का माइक जो है, ठीक हो गया, मैंने म्यूट कर दिया, ठीक है। तो आप हम उर्दू में इसको रिवाइज कर लेते हैं कि कौन से तीन मेन काम करता है। एक तो ये क्या करता है, लम। जी मारिया साहिबा आप बताइए, शायद शबाना जी आप आ जाएं। आज जी शबाना जी से शुरू करते हैं। जी मैम। जी आपने मेरा सवाल सुना? मारिया जी अगर आप आ गई हैं तो इसके बाद फिर आपको इंशाल्लाह आपकी बारी आ जाती है, ठीक है, क्योंकि इतना जी टाइम जी नहीं होता। आप देख लें कि वो सब लोग बिल्कुल तैयार रहा करें, बाकी नेटवर्क का तो किसी का भी इशू हो सकता है। जी शुबाना जी, शुबाना जी हमजा वो बता गई हैं कि हमजा इस्तिफहाम का है। मैं यहाँ सब बहनों को थोड़ा सा बता दूं, वैसे ये थोड़ी एडवांस बात है, इस क्लास में कोई ऐसा मेरा इरादा नहीं है कुछ भी डिस्कस करने का। देखिए हमजा जो इस्तिफहाम का होता है उसका मतलब होता है कि आप इसका जवाब या तो हाँ में दें या ना में दें। कि मैं आपसे पूछूं कि कल आप कल वाली क्लास में हाजिर थी, अब आप कहेंगी हाँ या ना। तो ये इसका मकसद बेसिकली होता है, लेकिन हमेशा ऐसा नहीं होता। जब आप थोड़ा एडवांस में जाते हैं, पढ़ते हैं, तो आपको अंदाजा होता है कि ये इस्तिफहाम का ये हल, ये तो बहुत अपने अंदर इतनी वुसअत रखते हैं, इतनी बलागत और इतनी मुख्तलिफ माना में इस्तेमाल होते हैं। अब यहाँ पर ये नहीं पूछा जा रहा, अल्लाह ताला ये नहीं पूछ रहे कि खबरें आई थी कि नहीं आई थी, तुम्हारे पास आई थी, नहीं। यहाँ इसको कहते हैं कि ये इनकारी है, यानी कि एक ऐसी बात पूछी जा रही है जिसका जवाब है ही इनकार में, या अच्छा फिर और एक और होता है, इसे कहते हैं तौबीखी।
ٹھیک ہے, اس کا پورا نام ہوتا ہے, یہ تھوڑی بلاغت کی بات ہے, نہیں سمجھ آئی چھوڑے, صرف نام سن لیں مجھ سے. بعض دفعہ اس کو کہتے ہیں حمزہ استفہامیہ, انکاری, توبیخی. توبیخی کا مطلب ہوتا ہے اس میں ڈانٹ ہوتی ہے. چلو اتنا یاد کر, اس میں ڈانٹ ہے کہ کیا ان کی خبریں نہیں آئی تھی تمہارے پاس. ٹھیک ہے, اس طرح سے اس کا مطلب ہے کہ کیا خبریں نہیں آئی تھی. ویسے لم کا ہوتا ہے. ہاں, اب لم کا ذرا آپ پہلے ریوائز کر دیں کہ یہ جو لم ہے یہ کن 3 معنی میں استعمال, کیا 3 فنکشن ہے اس کے, پہلے یہ بتائیں. پہلے تو فعل مضارع کو جزم دیتا ہے. میں مجھے ہی پوچھ رہی نا. جی آپ سے پوچھ رہی شبانہ جی, شاباش, میں یہی سننا چاہ رہی تھی, میں اسی ترتیب سے جانا چاہ رہی تھی. جب بھی جی لم آتا ہے یہ حروف جازمہ میں سے ایک ہے. سب بہنوں کو حروف ناصبہ اور حروف جازمہ یہ اچھی طرح ان کے نام آنے چاہیے, یا آتے ہی مضارع پر ہیں. یہ آئے گا مضارع پر اور اس کو مجزوم کرے گا. نمبر 2 کیا کرے گا لم؟ نفی میں کرے گا, اور مضارع کے معنی کو ماضی میں کرے گا. جی تاکیدی نفی, زوردار اس کو کریے. نمبر 3 کیا کرے گا؟ مضارع کے معنی کو ماضی میں کنورٹ کرے. ماضی میں اس کا ترجمہ کیا جاتا ہے. شاباش, اب وہ ہم دیکھیں گے کہ ہم اسے کیسے کرتے ہیں. آگے آ رہا ہے جی یاتیکم. مجھے یاتی اس کا ذرا بتائیں کہ یہ مادہ باب اور اس کی کیا حالت ہے اس وقت, اس مضارع کی. حمزہ تا یا باب دعات سے عطا یا یاتی یو سے یہ عطا یاتی بنا, یا ڈراپ ہو گئی اس کی. یہاں پہ یا ڈراپ ہوئی ہے. شاباش, یہ تھا عطا یا تی. تو یا عام طور پہ 2 موٹی موٹی صورتوں میں یا جو ہوتی ہے نا ناقص یائی, وہ یعنی کہ وہ فعل جن کے حروف مادہ میں لام کلمہ پر یا ہو اسے ناقص یائی کہتے ہیں. وہ موٹی موٹی 2 صورتیں یاد رکھ لیں کہ 2 صورتوں میں گری ہوئی نظر آئے گی. یا تو اس کا امر بنائیں تب گر جائے گی, یا اس سے پہلے حروف جازمہ میں سے کوئی آ جائے تب گر جائے گی. تو یہاں پہ لم آیا ہے تو یا گر گئی, ورنہ یہ ہونا تھا یا تی کم, ایسے ہونا تھا. ٹھیک ہو گیا. کم ضمیر کیا ہے جی؟ مفعول کی ہے, مفعول بھی. شاباش, وہ اٹیچ ضمیر جو فعل کے بعد اس طرح لگی ہوتی ہے نظر آتی ہے. دیکھیں فعل کے ساتھ تو فاعل کی بھی بعض دفعہ لگی ہوتی ہے. تم, تما, تم, وہ تمنا, نا, یا متکلم وہ بھی لگی ہوتی ہے. میرا مطلب آپ اس کو کلیئر رکھیں, فعل مکمل ہو گیا, اس کے بعد جو ضمیر ساتھ لگی ہوئی ہے وہ ضمیر منصوب متصل جڑی ہوئی یہ ہمیشہ مفعول بھی بن کر آتی ہے. اور جو فعل کے ساتھ ہے, ویسے تو یہ جو اٹیچ ضمیر منصوب متصل ہے, دیکھیں آپ کو یہ چیزیں اچھی طرح آنی چاہیے کہ جو یہ ضمائر ہوتے ہیں یہ 2 طرح کے, 2 گروپس میں مین ڈیوائڈ کر لیں, آپ کو بہت آسانی رہے گی. ایک ہوتا ہے منفصل ضمائر, ایک ہوتا ہے متصل ضمائر. ضمائر کی بہت زیادہ امپورٹنس ہے عربی گرامر میں, ہر ایک زبان میں, کیونکہ یہ آپ نے دیکھنا ہوتا ہے کہ خاص طور پہ غائب کے یہ کدھر پیچھے لوٹ رہے ہیں, یا جو بھی ہے کس کی طرف جا رہے ہیں, یہ ضرور دیکھنا ہوتا ہے. تو یہ اگر آپ کو اچھی طرح آتے ہو تو بہت حد تک ترجمہ ترکیب اور ترجمہ کرنے میں آپ غلطی نہیں کرتے. ماشاءاللہ انشاءاللہ ایسا ہی ہوگا. ٹھیک ہے, آپ اپنے طور پہ بھی ریوائز کر لیں, میں بھی ایک ایک کر کے ریوائز کرواؤں گی, اکٹھے نہیں میں کروا سکوں گی. تو اب یہاں پر 2 گروپس یاد رکھنے ہیں, ایک منفصل ایک متصل. منفصل میں 2 حالتوں میں ملے گا آپ کو, یہ جو الگ ہوتی ہیں ہوا, ہما, ہم, بس یہ 2 حالتوں میں ملیں گی. یا یہ مرفوع حالت میں یا منصوب, یہ کبھی مجرور نہیں ہوں گی. جو اٹیچڈ ہوتی ہے نا متصل, وہ تینوں حالتوں میں ملے گی. اور اس میں آج میں نے صرف ایک کا ذکر کیا. اٹیچڈ میں میں نے ضمیر جو متصل جڑی ہوئی ہیں ایک کا ذکر کیا. ان ضمائر کا جو حالت نصب میں منصوب آپ کو ملیں گی وہ کب کب ملیں گی؟ وہ ضمیر, وہ جڑی ہوئی ضمیر, وہ متصل ضمیر آپ اس کو منصوب متصل کہیں گے جب وہ 2 جگہ پر آپ کو نظر آئے گی. کسی فعل کے بعد, فعل پورا ہو گیا پھر لگی ہوئی ہے ساتھ. نمبر 2 انا کے بعد, انا اور اس کی فیملی میری مراد ہے. ٹھیک ہے, انا واخواتھا, یہ ساری فیملی کا عام طور پر اسم بن کر یہ آ سکتی ہیں. یہاں ان 2 جگہ پر آپ کو ضمیر منصوب متصل ملے گی. انشاءاللہ ہر کلاس میں جب بھی موقع ملے گا نا, اب ہر آیت میں نہیں کروا سکتی, آپ کے سامنے ہی ہے, وقت کا بھی اندازہ آپ کو ہوگا, ٹارگٹ بھی پورا کرنا ہے. انشاءاللہ ایک ایک کر کے کروں گی, جو بتاتی جاتی ہوں اس کو پکا کرتی جائے, پھر انشاءاللہ آگے ان کی بھی باری آ جائے گی, سب ریوائز ہو جائے گا. پھر بھی کوئی کمی رہ جاتی ہے تو آپ اپنے طور پر اپنی بکس, اپنے نوٹس وغیرہ میں سے ریوائز کر سکتی ہیں.
जी माशाल्लाह, ठीक हो गया जी। अलम यातिकुम, आलम यातिकुम, इसका जरा तर्जमा यहाँ तक कर सकते हैं? मैं क्या इसका फाइल अभी नहीं मैंने पूछा याति का, वैसे आप बताना चाहें तो बता सकती हैं फाइल। क्या तुम्हारे पास खबर पहुंची? खबर नहीं पहुंची। नहीं पहुंची। लम यातिकुम, शाबाश। क्या तुम्हारे, अच्छा खबर तो अभी हमने जिक्र करना ही नहीं था, क्या तुम्हारे पास नहीं आई? क्या बस तुम अभी तक सही तर्जमा, तर्जमा क्या तुम्हारे पास नहीं आई या नहीं आया, अभी हमें नहीं पता आगे क्या है। मुअन्नस मुजक्कर जो भी, वैसे तो जाहिर है याति आया है तो आगे कुछ उससे रिगार्डिंग ही होगा, मुजक्कर वाले सीगे होंगे। पहला सीगा आया है तो इसका जो फाइल है वो अंदर भी हो सकता है, वो बाहर भी हो सकता है। और जो बाहर आप जानती हैं, अब यहाँ पर वो वाहिद भी हो सकता है, मुसन्ना भी हो सकता है, जमा कुछ भी हो सकता है, लेकिन मुजक्कर से रिलेटेड ही होंगे। तो ये फिर जल्दी से मैं रिवाइज करवा दूं। पहला और चौथा सीगा जब आते हैं तो उनका फाइल कभी अंदर कभी बाहर, इनके अलावा जितने सीगे हैं सबके फाइल हमेशा अंदर मिलेंगे। अच्छा, फिर ये मैं जल्दी से इसका एक बता देती हूँ। अब आपने देखा कि ये फेल है, तो आपने जब तैयारी करनी है, क्योंकि क्लास में तो इतना टाइम हमें मौका नहीं मिलता, आपने इसी तरह करनी है। सबसे पहले मादा, फिर बाब, वो बता चुकी हैं शुबाना जी माशाल्लाह। फिर आपने बताना है माजी है या मुदारे, मारूफ है या मजहूल, सीगा कौन सा है, यानी कि वाहिद मुजक्कर गायब है, जमा मुअन्नस हाजिर। इस तरह से ये जो 14 सीगे उनमें से एक आपने बताना है। फिर आखिर में सबसे इंपॉर्टेंट फाइल बताना है, क्योंकि इसका तरकीब और फिर तर्जुमा आप सही करेंगे इंशाल्लाह। जब आप इनको सही आप मुतय्यन कर लेंगी ना, तो फिर आगे आपको बहुत आसानी रहेगी इंशाल्लाह। अलम यातिकुम, अब इसका ये पहला सीगा है, फिलहाल हुआ फाइल है, लेकिन ये पहला है तो आगे आ भी सकता है। तो जी इसका फाइल बताएं। मैम आगे जो नबाऊ आ रहा है इस पे पेश की है ये ना फाइल है। लजीन। शाबाश शाबाश। अच्छा, कभी आपको ये मिलेगा नून बा और एक अलिफ के साथ और उसके ऊपर पेश लगी हुई, तो ये जिस तरह लिखा हुआ है ना, ये कुरान पाक का उसलूब है। कुरान पाक में बहुत दफा कुछ चीजें वाहिद होंगी, वो आपको जमा वाली शक्ल में, यानी कि वाव और अलिफ लगी होगी, और बाज दफा जमा होंगी और वो वाहिद की तरह लुक दे रही होंगी। तो ये हम पर लाजिम होता है, फर्ज होता है कि जो चीज कुरान पाक में जैसे आई है, अगर आप इसको कभी बाहर निकाल के लिखते हैं, आपने वैसे ही लिखना है। अब इस नबाऊ को अगर आप ऐसे नहीं लिखेंगे तो ये गलत होगा, ठीक है, लेकिन आम अरबी में आप इस तरह लिखेंगे तो गलत होगा। उसमें फिर आपने जिस तरह बाकी हम लिखते हैं, जो भी उनका अंदाज है, तो ये कुरान का रस्म खत अपने होते हैं। हर चीज पे डिस्कस करने की हमें जरूरत नहीं महसूस होगी, लेकिन कुछ चीजें ऐसी होंगी जो वाहिद जमा में कंफ्यूजन क्रिएट कर रही होंगी, तो वहां आपको अंदाजा होना चाहिए कि ये इसका रस्म खत ही ऐसा है, नबाउ। अच्छा, ये आ, हल्का होकर आ रहा है एराब, और अच्छा वैसे बाज दफा तो मुंसरिफ और गैर मुंसरिफ का भी पता होना चाहिए। कुछ चीजें होती ही आप कह लें कि गैर मुंसरिफ हैं, वो उनके साथ तनवीन नहीं लगी होती, वैसे हल्की होती है। तो ये चीजें वक्त और नॉलेज के साथ आ जाएंगी इंशाल्लाह, परेशान ना हो। फिलहाल ये हल्का है और इस पर अल नहीं लगा हुआ, तो ये क्या बन रहा है जी शबाना जी? साफ बन रहा है मैम, ये नबाउन था ना मुदाफ बन रहा है। आप चाहें तो आप ये कह सकते हैं कि नबाउ फाइल है, क्योंकि ये इसमें हालत रफा में है। आप चाहें तो आप आगे से ये भी कह सकते हैं कि नबाउल्लज़ीना कफरू मिन कब्ल, ये मुदाफ मुदाफ इलैह, सारा मुदाफ इलैह क्या है वो शुबाना जी अभी बताएंगी। ये सारा का सारा मिलके फाइल है। ये आपके अपने ऊपर है कि आपको क्या एक्सप्लेन करना आसान लगता है। मैं दोनों ऑप्शन साथ साथ अक्सर देने की कोशिश करती हूँ, और मेरी कोशिश अब यही है कि जरा इजी करते हैं। हम क्या देते हैं जी, नबाऊ इसमें मरफू है, ये इसका फाइल है, और ये वैसे बेसिकली ये मुदाफ है यहाँ पर। आगे इसका मुदाफिला क्या है? लजीना। अल्लाह जीना। असल में इसमें इसका मुदाफ सिर्फ अल्लाह जीना है। अल्लाह जीना मबनी है, मारफा है। अब ये जो मबनी होते हैं ना, इनका एराब वो तो एक ही शक्ल में होंगे, रफा नसब जर में। वो आपने इनका एराब देखना है कि वो जगह किसकी है जहां पर ये आए हैं। ये मालूम। मुदाफ इलैह की जगह पर आया हुआ है। मुदाफ इलैह अलिफ से लिखा करें, और वो जो मातूफ अलैह होता है वो आइन से होता है, ठीक है। ये लिखते हुए थोड़ी सी चीजों को जरा आप याद कर लें। अच्छा, तो मुदाफ इलैह तो हमेशा मजरूर होता है, तो अब हम अल्लाह जीना को मजरूर नहीं, महल्लन मजरूर कहेंगे। मबनी को उसका एराब महल्लन के, उसके महल, उसकी जगह के साथ एक्सप्लेन किया जाता है। ये मैं नहीं पूछती, ये मैं वैसे ही एक दफा बता के गुजर जाऊंगी। इस तरह की बातें मैं आपसे ना एक्सपेक्ट करती हूँ ना पूछती हूँ, लेकिन चूंकि एराबुल कुरान है तो थोड़ा सा आपको आइडिया कभी कभी इंशाल्लाह हम देते रहेंगे। अब असल में अल्लाह जीना हो गया इसका मुदाफ इलैह, तो नबा उल्ला जीना, ये मुदाफ मुदाफ इलैह मिलके फाइल कह दें।
یا نباؤ اکیلا فائل کہہ دیں, الذین مدافل ہے کہہ دیں, آگے کفروا من قبل جملہ فعلیہ کو آپ صلۃ الموصول کہہ دیں, یہ آپ کی مرضی ہے. کیونکہ دیکھیں جو ترکیب ہوتی ہے نا, یہ دو طرح کی زیادہ ہوتی ہے. ایک ہوتی ہے عربک سٹائل, جو کہ عرب میں ان کنٹریز میں چلتی ہے, جو بہت سمپل ہے, بہت آسان ہے. اس میں کیا ہوتا ہے کہ آپ ایک ایک چیز کو بتائیں گے, حمزہ یہ ہے, لم یہ ہے, یاتیکم یہ ہے, نبا اس کا فاعل ہے, اللہ زینہ اس کا مدافل ہے, کافرو جملہ فعلیہ اپنے جو بھی ہے آپ اس کو بنانا چاہیں بنا دیا, نہیں تو خالی یہ کہہ دیں صلۃ الموصول ہے. بس ایک ایک چیز کو پکڑیں, بتاتی جائیں, پہچانتی جائیں, بتاتی جائیں, پہچانتی جائیں, بتاتی جائیں. دوسرا ہوتا ہے زنجیری ترکیب کہتے ہیں, جو بر صغیر میں پاکستان انڈیا اس ایریا میں زیادہ کی جاتی ہے. یہ تھوڑی سی محنت طلب ہے, لیکن اس کا ترجمے پہ بہت فائدہ ہوتا ہے. جب ترجمہ کرتے ہیں نا, ابھی نہیں محسوس ہوگا, ابھی ہو سکتا ہے آپ کو شروع میں لگے کہ پتہ نہیں کیا میتھس پڑھ رہے ہیں, کیا کیمسٹری کے فارمولاز ہیں, ہمیں ترکیب پہ لگایا ہوا ہے. یہ کوئی 6 مہینے آپ لگائیں انشاءاللہ, اس کے بعد آپ ترکیب کرنے کا فائدہ محسوس کریں گی کہ ہم نے جن کو ملایا ہے وہ دونوں مل کے ترجمے میں آ رہے ہیں, اور ہم نے جو ترکیب کی ہے پھر ترجمہ بھی اس کے مطابق ہی کرنا ہے. تو یہ چیزیں فائدہ دیں گی انشاءاللہ آپ کو. تو باقی آپ کے اوپر, اپنے اوپر ہے, آپ کی اپنی آسانی پہ. ٹھیک ہو گیا جی. اللہ زینہ یہ نباؤ کا مضاف الیہ ہے, ساتھ ہی یہ وہ بن رہا ہے اسم موصول ہے. اسم موصول کبھی بھی اکیلے نہیں آتے. جیسے میں کہوں کہ اللہ زی وہ جو, وہ آدمی جو, وہ لڑکا جو, کون جو, جب تک کہ اس کا صلہ آگے نہ آئے, اس کا صلہ نہ آئے جب تک تو بات پوری نہیں ہوتی. اس میں ابہام رہتا ہے, یہ ادھورا رہتا ہے. تو اب اس کا صلہ دو طرح سے آتا ہے, یاد رکھیں. صلہ کبھی بھی آپ کو مفرد نہیں ملے گا. صلہ یا تو جملہ ہوگا یا شبو جملہ ہوگا. شبو جملہ سے مراد ہوتا ہے جار مجرور یا ظرف اور مداخل, آپ ان کو بھی بنا سکتی ہیں صلہ الموصول. اصل میں سب سے زیادہ جملہ فعلیہ آپ کو صلہ ملے گا, اور بیسیکلی ہوتا ہی جملہ ہے. یہ جو جنہیں میں شبو جملہ کہہ رہی ہوں نا, وہ بھی ان کا وہ فعل محذوف ہوتا ہے. تو اصل میں جملہ ہی ہوتا ہے ہمیشہ جو صلہ ہے, لیکن بعض دفعہ وہ فعل محذوف ہوتا ہے, تو وہ آگے جو جار مجرور اور وہ ظرف مداخلے آئے ہوتے ہیں تو ہم ان کو بھی صلہ بنا کے, تو ہم نہیں اتنی ڈیٹیل میں جاتے. کیونکہ مجھے لاسٹ ٹائم ایک بہن نے کویسچن کیا تھا کہ یہ جو اس قسم کی ترکیب ہوتی ہے جس میں کوئی محذوف مان کے اس کے متعلق کر کے پھر کچھ بناتے ہیں, تو کیا اس کا کوئی ترجمے پہ اثر پڑتا ہے؟ ایسا جتنا نہیں پڑتا ہے, لیکن وہ قواعد کے مطابق چلنا ہوتا ہے. جو پراپر انسٹیٹیوٹ ہوتے ہیں وہ پھر قواعد کے مطابق چلنا ہوتا ہے. کیونکہ ہمارا کام ہو رہا ہے, ترکیب بھی ہو جاتی ہے الحمدللہ, ہمارا ترجمہ بھی ہو جاتا ہے, تو ہمیں اس طرح اس پیٹرن پہ جانے کی فی الحال ابھی ضرورت نہیں ہے. اچھا جی, اس کا صلہ کھول دیجئے شبانہ جی. کفرو یہ فعل ماضی معروف ہے, کاف فا را اس کا مادہ ہے باب نون سے, اور کفرو اس میں ہم اس بس کا مجھے اس فائل. کا فائل بتا, ہوم فائل ہے یا واو ضمیر, جو مرضی دونوں میں سے کہہ سکتے ہیں. من قبلو جار مجرور کیا بنا؟ متعلق فعل ہو گیا کفرو. کافرو فعل اپنے فائل اور اپنے متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر اللہ زینہ کے لیے صلہ ہو گیا. اور موصول صلہ مل کے کیا بنے؟ موصول صلہ مل کر نباؤ کے لیے مضاف الیہ ہو گیا. شاباش. مضاف مداخلہ مل کے کیا بنا؟ فائل ہو گیا یاتی کو. ماشاء اللہ ماشاء اللہ, ایکسیلنٹ. یہ طریقہ ہے, لیکن میں نے اس سے پہلے سمپل بھی بتا دیا ہے, تو لہٰذا جس کو یہ نہ سمجھ آئے وہ بالکل پریشان نہ ہو. یہاں ایک چھوٹا سا سوال کروں گی شبانہ جی سے. شبانہ جی, یہ قبلو جو ہے یہ ظرف ہوتا ہے, اور لیکن یہ ایسا نہیں ہے کہ یہ پیش کے ساتھ آتا ہے, یہ تو مورب ہوتا ہے, حالتیں بدلتی رہتی ہیں. تو من آیا تو من قبلی ہونا چاہیے تھا, من قبلو کیوں ہے؟ جی میم, یہی سوال مجھے بہت دنوں سے پریشان کرا تھا, میں نے اس پہ بہت جی جی چلے اس کسی اور کی بہن سے پوچھیں کہ مجھے میڈم میں بتاؤں؟ رکیے گا, ہینڈ ریز کیجیے گا, میں دیکھتے ہیں کہ اور کون بتائیں گی. رکیے گا, میں میں پوچھتی ہوں. بتاؤں میم؟ ریحانہ جی بتانا چاہیں. افین سے نہ پوچھیں, افین ایک نئی ہے. اچھا افین لسنر, افین آپ بتانا چاہیں گے ایسا کیوں ہے؟ اچھا ٹھیک ہے, وہ ایز اے لسنر ہے, ٹھیک ہے. اچھا ریحانہ جی آپ بتا دیجیے. میڈم اس کے قبل اس لیے کہ یہاں پہ ایک مضاف ہے, اس کا معذوف ہے, اس لیے یہاں پہ پیش ہے. شاباش شاباش. یہ سب بہنیں نیو اسٹوڈنٹ اس پوائنٹ کو یاد رکھیں. دیکھیں سب سے پہلے تو یہ ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ یہ جو ظرف ہوتے ہیں نا, ان کی بہت مختلف طرح سے تقسیم کی گئی ہے. ایک ان کی جاتی ہے کہ یہ مورب ہے یا مبنی ہے. اب آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے مورب کیا ہے اور مبنی کیا ہے. مورب کا مطلب یہ ہے کہ وہ اس کی تینوں مختلف حالتوں میں اس کی شکلیں بدلیں گی, یا 3 ہو سکتی ہیں یا 2 ہو سکتی ہیں. یعنی کہ مورب آگے سے یا منصرف ہوگا یا غیر منصرف ہوگا.
جیسے منصرف میں مسلمون کی مثال یاد رکھا کریں، اور غیر منصرف میں ابراہیم ابراہیمہ ابراہیمہ، جو 2 حالتوں میں ہوتا ہے. منصرف تینوں میں 3 مختلف حالتوں میں 3 مختلف شکلیں ہوں گی، غیر منصرف کی 2 ہوں گی، اور یہ دونوں کو معرب کہا جاتا ہے جن کا اعراب ہوتا ہے بدلتا رہتا ہے. مبنی وہ ہوتا ہے جو فکس ہوتا ہے، جیسے یہ اللہ زینہ، اور مبنی جو ہے پوری لسٹ ہے، اس طرح سے یاد کرنے کی ضرورت نہیں ہے. انشاءاللہ جو جہاں آئے گا ہم اس کو ڈسکس کر لیں گے، اور آپ کے علم میں ہے کون مبنی ہے. اب اس طرح سے ہے کہ یہ جو قبل ہے یہ مبنی نہیں تھا. کچھ ظرف ہیں جیسے اذا، از، حیثو، امسی، الآنا. امسی زیر کے ساتھ، الآنا زبر کے ساتھ، حیثو پیش کے ساتھ، یہ مبنی ہے. یہ ہمیشہ ایسے ملیں گے، ان کا اعراب کبھی نہیں بدلے گا کیونکہ مبنی ہے. لیکن قبل مبنی نہیں ہے، قبل مورب ہے. اب مورب کا میرا مطلب ہے کہ یہاں پہ آپ کو ان کی تینوں حالتوں میں مختلف تینوں مل سکتی ہیں یا 2 مل سکتی ہیں، تو اس کی تینوں ہی ملتی ہیں. یہ قبلو بھی ہو سکتا ہے، قبلہ بھی ہو سکتا ہے، قبلی بھی ہو سکتا ہے. یہ من قبلی بھی آیا ہوا ہے. یہاں من قبلو اس لیے آیا ہے، اس پوائنٹ کو ہمیشہ یاد رکھیں. جب بھی کوئی ظرف خاص طور پہ قبلو بعدو آپ کو من کے بعد اس طرح مل رہے ہوں اور انہوں نے اپنی شکل نہیں بدلی، اپنی پوزیشن اپنی ان کو زیر قبول نہیں کی، اس کا مطلب ہے یہ یہاں پر یہ مبنی ہے پیش کے ساتھ. یہاں پر ایک اس کے بعد مضاف الیہ آ رہا تھا جو کہ محذوف کر دیا گیا، اور اب اس کے بدلے میں پیش آ گیا. بس اتنا یاد رکھ لیں کہ یہاں پر مضاف الیہ محذوف ہے، اس وجہ سے یہ قبلی نہیں ہوا. من قبلی ہونا چاہیے تھا من کے بعد، لیکن انہوں نے چونکہ وہ محذوف کر دیا. اب وہ کیا ہے وہ ہم ڈسکس نہیں کرتے. ویسے میں آپ کو ہلکا سا بتا دیتی ہوں. ہو سکتا ہے یہاں پر من قبلی ہاذا ہو، جن لوگوں نے اس سے پہلے کفر کیا. ہو سکتا ہے کم ضمیر ہو، من قبلی کم، وہ جن لوگوں نے تم سے پہلے کفر کیا. آپ سمجھ رہے ہیں نا، وہ کچھ بھی ہو سکتا ہے. یہ ہمارا نہیں ہے، ہم اندازے سے کر لیتے ہیں. انشاءاللہ آہستہ آہستہ جب ہم اور سینئر ہو جائیں گے، بڑے ہو جائیں گے، تو ہم یہ محذوف بھی ڈھونڈا کریں گے، اور ہمیں اللہ کی توفیق سے انشاءاللہ خود ہی محذوف کا پتہ چلنا شروع ہو جائے گا. فی الحال کے لیے بس اتنا، اس پیش کی وجہ کبھی نہ بھولیے گا آپ لوگ. اب کافرو فعل اپنے فاعل، اچھا یہ سارا ہم نے کر دیا. شبانہ جی یہاں تک کا ترجمہ کر دیں. علم یأتکم نبأ الذین کفروا من قبل. جی، کیا تمہارے پاس ان لوگوں کی خبر نہیں آئی جنہوں نے اس سے پہلے کفر کیا، یا تم سے پہلے کفر کیا. شابہ، جنہوں نے اس سے پہلے بھی کر سکتی ہیں، تم سے پہلے بھی. میری آواز دیکھیے آ میری رہی کسی اور سے وہ کہاں نہیں آ رہی ہے. آپ ایسا کیجئے گا ماوش، آپ دوبارہ جوائن کر لیں. ٹھیک ہے، آپ دوبارہ جوائن کیجئے. اچھا، اور پریشان نہ ہو، اگر کسی وجہ سے نہیں آتی آپ میری ریکارڈنگ بھی سن سکتی ہیں، بالکل نہ پریشان ہو. اچھا جی بالکل ٹھیک ہے، ماشاءاللہ. کیا تمہارے پاس، اچھا اب میرے ترجمہ میں کرنے لگی ہوں. ترجمے میں ذرا قواعد مجھ سے سن لیجئے گا. جملہ فعلیہ کا ترجمہ کرتے ہوئے سب سے پہلے فاعل کا کرتے ہیں، سب سے آخر میں فعل کا کرتے ہیں، بیچ میں ویسے مفعول بھی کا پہلے اور متعلق کا بعد میں، لیکن ان کو آپ چینج کر سکتے ہیں. پھر کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ آپ نے ترجمہ قواعد کے مطابق کیا، لیکن وہ ہماری اردو زبان میں ہم بات اس طرح نہیں کرتے ہیں، وہ نہیں بیٹھ رہا ہوتا، تو آپ اس کو تھوڑی تبدیلی کر سکتے ہیں. قواعد کا جاننا ضروری ہے، لیکن آپ ضروری نہیں کہ ترجمہ ہمیشہ اس کے مطابق ہو. پھر جیسے میں یہاں کرنے لگی ہوں. اب یہاں پر ایک اور چھوٹا سا قاعدہ، جب بھی موصول صلہ آئیں، اصل میں کیا ہوتا ہے کہ پہلے موصول کا ترجمہ کر کے تھوڑا سا پچھلے حصے کا کرتے ہیں، پھر دوبارہ صلے پر آتے ہیں، اکٹھا نہیں کرتے. لیکن اگر آپ اکٹھا کر بھی لیں تو اس میں حرج نہیں ہے. یہ اب آپ کے اپنے اوپر ہے. قاعدہ یاد رکھا کریں، میں نے قاعدہ بتا دیا اور کر کے دیکھ لیں بنتا ہے کہ نہیں بنتا. اب یہاں پر اگر میں قاعدے کے مطابق کروں تو یہ نہیں بنے گا. اگر میں یہ کہوں کیا تمہارے پاس ان لوگوں کی جنہوں نے تم سے پہلے کفر کیا خبر آئی، تو یہ تھوڑا عجیب سا ہے. تو اس کا یوں کر لیتے ہیں، ہم یوں کر لیتے ہیں کہ کیا تمہارے پاس ان لوگوں کی خبر. اب میں نے اللہ زینہ کو بلکہ اللہ زینہ، اچھا نہیں بلکہ یہاں پر ہاں نہیں رکیے گا. اس آیت میں تو بلکہ قاعدے کے مطابق ہی ترجمہ کیا جا رہا ہے. بالکل جی ٹھیک ہے. اگلی ایک دو آیتیں آئیں گی کہ ان میں قاعدے کے مطابق ترجمہ نہیں کیا جائے گا. ان لوگوں کی خبر، کیا تمہارے پاس ان لوگوں کی خبر نہیں آئی
ہاں بالکل بالکل، اس میں قاعدے کے مطابق ہو رہا ہے. قاعدہ کیا ہے؟ جب بھی موصول اور صلہ آئیں، آپ نے موصول کا ترجمہ کر کے پہلے تھوڑا سا پچھلے حصے کا ساتھ ملا کے تھوڑی دیر کے بعد صلہ کا کرنا. اگر اس طرح ہو جائے ویل اینڈ گڈ، نہیں ہوتا آپ موصول صلہ کا اکٹھا ملا کے بھی کر سکتی ہیں، کوئی حرج نہیں ہے. بس ایک قاعدہ تو میں نے آپ کو بتا دیا. اب یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ کیسے ہوتا ہے ترجمہ. کیا تمہارے پاس ان لوگوں کی خبر نہیں آئی جنہوں نے تم سے پہلے کفر کیا؟ ٹھیک ہے، تو یہاں پر قاعدے کے مطابق ہو رہا ہے. اچھا یہاں پر یاد رکھیں، یہ جو نبا ہوتی ہے نا، یہ ایک خبر ہوتی ہے، ایک نبا وہ خبر ہوتی ہے جو بہت اہم ہوتی ہے، کسی خاص چیز کے بارے میں ہوتی ہے. ٹھیک ہو گیا. اور یہ جو عطا یاتی ہے نا، یہ آج کی آیت میں آگے چل کے ہم دیکھیں گے، اس کے ساتھ با کا جب صلہ آتا ہے نا تو اس کا ترجمہ بدل جاتا ہے. یہاں پر ہے آنا، جب با کا صلہ لگ جائے تو پھر اس کا مطلب ہوتا ہے لانا. تو یہ آپ نے یاد رکھنا ہے. چھوٹے چھوٹے سے پوائنٹس ہیں، یہ بہت استعمال ہوتے ہیں قرآن پاک میں. میں دوبارہ ترجمہ کرتی ہوں. یہاں پر قاعدے کے مطابق ہو رہا ہے، اگلی کچھ آیات میں نہیں ہوگا تو آپ نہ کریں، بس کر کے دیکھ لیں، بنتا ہے تو کر دیں، نہیں تو کوئی بات نہیں، ملا جلا کے کر لیں، اکٹھا کر لیں موصول صلہ کا. کیا تمہارے پاس ان لوگوں کی خبر نہیں آئی جنہوں نے تم سے پہلے یا جنہوں نے اس سے پہلے کفر کیا؟ آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کیا تمہیں ان لوگوں کی خبر نہیں پہنچی، آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، ویسے یہ عطا یاتی آنا کے معنی میں ہوتا ہے، تو چلیں ہم ویسے کر لیتے ہیں. آگے چلتے ہیں جی. فَذَاقُوا وَبَالَ أَمْرِهِمْ. فا کیا ہے شبانہ جی؟ فا میم عطف عاطفہ ہے. عاطفہ ہے، کیونکہ آپ بہنیں خود دیکھ لیا کریں کہ بات ابھی چل رہی ہے یا رک گئی ہے یا نئی بات ہے، تو اس کو عاطفہ بنا لیا کریں. ٹھیک ہے، نہیں تو آپ استنافیہ بنا لیا کریں، اس میں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. ذاقو مادہ باب بتائیں کیا ہے یہ؟ زال واو قاف ہے باب جی. ذاقہ یذوق ذوقہ سے میم باب نون ذاقہ. ٹھیک اس ہو گیا میں ٹھیک ہو گیا. اب ماضی ہے کہ مضارع؟ یہ ماضی معروف ماضی معروف. ویری گڈ. اس کا مجھے اگر آپ بس فائل بتا دیں آگے چلتے ہیں. ہم فائل ہوگی. اس کا ہوم فائل ہو گیا یا واو فائل ہو گیا؟ ماشاءاللہ. آگے وبالا امرہم، یہ آپ کو یوں نہیں لگ رہا وبالا جیسے اعراب ہلکا ہے اور ہاں بھی نہیں لگا؟ کیا بن رہا ہے یہ وبالا امرہم؟ یہ مضاف بن رہا ہے میم. وبال امری مضاف الیہ. کیا بھائی، وبالا اس میں بن رہا ہے مضاف، اور امرہم جو ہے وہ خود بھی مرکب اضافی اضافی ہے، اور وہ اس کا مضاف الیہ بن رہا ہے. یہ ٹھیک ہو گیا. اچھا وبال کا تھوڑا سا سن لیں. بیسیکلی اس کا مطلب ہوتا ہے واو بالام بوجھ. یہ عذاب کو بھی کہتے ہیں، جرم کی سزا کو بھی کہتے ہیں. پھر ایک بیماری ہوتی ہے اس کو وہ اچھا بس سمپل کہہ لیں وہ کھانا جو معدے پر بھاری ہو. پھر ایک آپ نے سورہ بقرہ میں ہم نے کہا، ہم نے یہ پڑھی تھی آیت کہ وابل ایک بارش جو تھی. وابل وہ بارش ہوتی ہے جو کہ موٹی موٹی جس کے قطرے ہوتے ہیں. آپ ان چھوٹی چھوٹی باتوں سے کوئی پوائنٹ اگر یاد رہ جائے تو اچھی بات ہے، نہیں تو چلے کوئی بات نہیں تو وبال کا اردو میں وبال ہی کر لیتے ہیں. اور آپ اس کو سزا کے طور پہ بھی کہہ سکتے ہیں، اس کا ترجمہ کر سکتے ہیں. امر کا یہ بہت سارے معنی میں آتا ہے، حکم بھی اور کام بھی. یہ لاسٹ ٹائم آئی تھنک سورہ آل عمران میں ہم نے اس کو کافی ڈیٹیل سے، اس کی جمع کو بہت ڈیٹیل سے ڈسکس کیا تھا، کن کن مختلف معنی میں استعمال ہوتا ہے. تو یہ آپ نے خود دیکھنا ہوتا ہے کہ یہاں کس معنی میں آیا ہے. بہت سارے دیکھیں عربی جو ہے نا بہت بہت آپ کہہ لیں کہ اس میں وسعت بہت زیادہ ہے. یہ ایک لفظ بہت مختلف معنی میں استعمال ہوتا ہے. جیسے وہ مولا ہم نے ایک دفعہ پڑھا تھا، اس کے کم از کم 21 مختلف معنی میں استعمال ہوتا ہے. تو وہ اب کہاں پہ کس معنی میں استعمال ہو رہا ہے؟ اب وہ کہیں مالک بھی ہے اور کہیں غلام بھی ہے، کہیں آقا بھی ہے، کہیں چچا بھی ہے، کہیں چچا کا بیٹا بھی ہے. تو وہ موقع کی مناسبت سے دیکھنا کہ یہاں مولا کس معنی میں استعمال ہوا. تو یہ چیزیں وقت کے ساتھ ایکسپیرینس سے آ جائیں گی انشاءاللہ. یہاں پہ امر کس معنی میں آیا ہے؟ وبالا امرہم. ترجمہ کریں فذاقوا وبالا امرہم. اچھا یہ بن کیا رہا ہے وبالا امرہم؟ فذاقو کے لیے مفعول بھی بن رہا مفعول بھی بن رہا ہے. کیسے پہچانا آپ نے؟ ہے. وبالا منصوب ہے نا میم. شابہ. جو مرکب اضافی میں ہمیشہ مضاف کے اعراب سے ہی پہچانا جاتا ہے، ان کے اعراب پہچانا ہے تو مرکب اضافی میں مضاف کو دیکھتے ہیں. یہاں پر وہ منصوب ہے تو آپ اس کو اب سارے کوئی منصوب کاؤنٹ کریں گے، اور اس کو انہوں نے مفعول بھی بنا دیا. تو فذاقو فعل اپنے فاعل اور اپنے اس مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ ہو گیا. ترجمہ کر دیجئے.
پھر انہوں نے اپنے کام کا مزہ چکھا. وبال شاباش، یہاں پہ امر کا مطلب ہے کام. پھر انہوں نے اپنے کام کا وبال وبال چکھا یا اس کی سزا عذاب. چکھی، ہاں. عذاب چکھا، بالکل کہہ سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی. ویسے وبال اردو میں ہم کافی یوز کرتے ہیں، لیکن بعض دفعہ میں نے دیکھا ہے کہ بہت ساری چیزیں ہم اردو میں ٹھیک نہیں استعمال کرتے ہیں، تو وہ عربی میں تھوڑا ان کا جب سمجھ لیں گے نا کہ وہ اصل معنی کیا ہے، اور اس کے روٹ لیٹرز کیا ہے، اس کی جڑ کیا ہے، وہ کہاں سے نکلا ہے، نہیں یاد رہتا نہ رہے، سن لیا کریں بس، تو پھر وہ اس سے چیز کبھی بھولتی نہیں ہے انشاءاللہ. اچھا جی، آپ بس اصل میں وبال بوجھ ہوتا ہے اور عذاب بھی کہہ سکتے ہیں. آگے چلتے ہیں، اس کو ذرا جلدی سے کرتے ہیں. وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، واو بات چل رہی ہے، بیچ میں کوئی وقت نہیں ہے، عاطفہ بنا لیتے ہیں. لہم کو کیا بنائیں گی؟ جار مجرور سے جملہ شروع ہو رہا ہے. جار مجرور خبر مقدم ہو رہی ہے. اور خبر مقدم ہو رہی ہے، اور اگر اس کے بعد عذابون جو کہ اس میں وہ نہ ہوتا، کوئی فعل ہوتا، تو پھر اس جار مجرور کو آپ کیا بناتی؟ تو میں متعلق فعل مقدم، ہاں یہ متعلق مقدم کہتے ہیں، بس سمپل ہے. یہ بھی متعلق ہی کسی کے، یاد رکھیں یہ جب جار مجرور خبر بنتے ہیں نا تو اصل خبر وہاں پر محذوف ہوتی ہے، یہ اس خبر کے متعلق ہوتے ہیں، تو وہ محذوف ہوتی ہے. ہم اس کی ڈیٹیل میں نہیں جاتے، ہم اس کی ایبسنس میں ان کو ہی خبر بنا لیتے ہیں. ادروائز جار مجرور جو ہے وہ کسی کے متعلق ہوتے ہیں، الا کہ کوئی ایسا حرف جر نہ ہو جو کبھی زائد بھی ہو جاتا ہے، تھوڑے سے ہی ہیں، زیادہ نہیں ہے وہ، اور وہ پھر ترکیب میں کچھ نہیں بنتے، ورنہ جار مجرور ہمیشہ کسی کے متعلق بنتے ہیں. اب یہاں بھی کسی کے متعلق تھا، وہ خبر ہے، وہ معذوف ہے، لیکن ہم نے وہ نہیں ڈھونڈنی، ہم نے اسی کو خبر بنا لینا ہے، اور ہمارا ترکیب بھی ہو جائے گی اور ترجمہ بھی ہو جائے گا انشاءاللہ. متعلق کے آگے پاس آ رہا ہے جی عذاب علیم. یہ عذاب علیم یہ کیا ہے جی؟ یہ موصوف صفت مل کر مبتدا ہو گئے. مؤخر مطلب مبتدا مؤخر، شاباش شاباش ماشاءاللہ. یہ اس دفعہ آئی تھنک سورہ آل عمران کی میں تیاری کر رہی تھی آخری آیات کی، ہاں اس میں کچھ لفظ ایسے آئیں گے انشاءاللہ، وہ آپ کی اور نالج میں اضافہ ہوگا. دیکھیں جو اسم نکرہ ہوتا ہے نا، بیسیکلی وہ معرفہ نہیں بن سکتا، سوری وہ مبتدا نہیں بن سکتا. ٹھیک ہے، مبتدا ہونے کے لیے معرفہ ہونا ضروری ہے، لیکن بعض دفعہ نکرہ کو مبتدا بالکل بنایا جا سکتا ہے اگر وہ اس میں اس کی کچھ شرائط ہیں، اگر اس میں تخصیص پیدا کر دی جائے، اس نکرہ میں اس کو کچھ خاص کر دیا جائے، پھر وہ معرفہ تو نہیں بنتا لیکن وہ مبتدا بننے کی صلاحیت آ جاتی ہے. اس میں ایک یہ ہوتی ہے کہ آپ اس نکرہ کو مؤخر کر دیں، وہ بعد میں آ جائے تو بھی وہ مبتدا بن سکتا ہے. نمبر 2، اس نکرہ کی صفت لے آئیں، جیسے یہاں پر آئیے، یہاں پہ مؤخر بھی ہو گیا، صفت بھی آ گئی، اب یہ تھوڑا خاص ہو گیا ہے، مبتدا بن سکتا ہے. اس طرح کچھ اور بھی باتیں ہیں. آپ سورہ آل عمران کی کلاس اس طرح کیجیے گا انشاءاللہ، اس میں بہت کچھ نیا سیکھنے کو ملے گا. اس کے علاوہ بعض دفعہ اس نکرہ سے پہلے کوئی حرف استفہام یا حرف نفی آ رہے ہو تب بھی یہ نکرہ مبتدا بن سکتا ہے. اور استاد فرما رہے تھے، استاد عامر سہیل صاحب، کہ کم از کم 24 طریقے ہیں نکرہ میں تخصیص پیدا کرنے کے، کہ وہ نکرہ کہ یہ بات ہو، یہ ہو، اس کے آگے یہ ہو، اس کے پیچھے یہ ہو، اس کو یہ بنا لیں، اس کو وہ بنا لیں، تو پھر وہ مبتدا بن سکتا ہے. معرفہ نہیں بنتا، وہ معرفہ تو کبھی نہیں بن سکتا، وہ تقریباً معرفہ جیسا ہو جاتا ہے اور مبتدا پھر بن سکتا ہے. اور اس کے باوجود، ان 24 چیزوں کے باوجود اور بھی بہت سارے طریقے، ٹھیک ہے، اس کے علاوہ بھی وہ بن سکتا ہے. یہ 24 وہ ہیں جو زیادہ استعمال میں آتے ہیں، جو ہم نہیں کرتے ہیں، آپ کو ضرورت نہیں ہے. یہ 5-6 طریقے لسان القرآن میں صرف 6 بتائے ہوئے، وہ 6 کافی ہیں. اور یاد بھی نہ کریں، جو جہاں آئے گا میں انشاءاللہ آپ کو بتا دوں گی. ٹھیک ہو گیا جی. یہ مبتدا، اچھا خبر مقدم، لیکن جب ہم ترکیب کریں گے تو ہم اس طرح بولیں گے مبتدا مؤخر اپنی خبر مقدم کے ساتھ مل کر جملہ اسمیہ ہو گیا. اس کا ترجمہ کر دیں. اور ایک اور بات، پہلے آپ ترجمہ کریں پھر میں اگلا سوال پوچھتی ہوں. کریں ترجمہ. اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے. اچھا ماشاءاللہ، آپ نے بالکل ٹھیک کیا. اگر میں کہوں کہ انہی کے لیے، جی تو یہ میں نے کیا کیا؟ تخصیص مطلب ادا کرنے نہیں، emphasis. تخصیص نہیں ہے، تخصیص نہیں ہے. یہ جو ہی اور صرف ہوتے ہیں نا، یہ تخصیص نہیں ہے. تخصیص وہ تھی شبانہ جی، یہ جو میں نے ابھی بتایا نا کہ اس کی صفت لے آئے. کیا کیا میں نے؟ تاکید پیدا کی. تاکید. اب تاکید اور جو میں نے کیا نا، اس میں فرق ہے تھوڑا سا. اور سوچیں، حسر، شاباش، یہ حسر پیدا ہو رہا ہے.
हसर के भी कम से कम 5 पॉइंट्स लिसानुल कुरान में है। वैसे ये बहुत लंबी डिटेल है, हमें इसकी जरूरत नहीं है। आपको मैं सिर्फ इसलिए बताती हूँ कि मुझे बड़ा शौक होता था, कोई ऐसी बात करता था ना कि अरबी में ये है वो है, तो शायद आपको शौक पैदा हो या आपको कम से कम प्यार हो इस जुबान से कि ये अल्लाह ताला ने जो जुबान चूज की है अपनी इस कलाम के लिए वो कितनी फसीह बलीग है। तो अब आप ये देखें, ठीक है। अब ये इसके हसर के भी बहुत तरीके हैं, जिसमें 5 ज्यादा है हम इस्तेमाल करते हैं। उसमें एक ये है कि वो चीज जिसको पहले आना चाहिए वो बाद में आ जाए, ठीक, सॉरी, वो चीज जिसको बाद में आना चाहिए वो जाना। पहले आ जाए। हाँ बिल्कुल, तो उसमें हसर पैदा हो जाता है। फिर इसका तर्जुमा सिर्फ और ही उन्हीं के साथ किया जाता है। और इसमें इसमें और ताकीद में थोड़ा फर्क है। मैं इंशाल्लाह फिर कभी, आज टाइम की कमी है, मैं दोबारा मिसालें देके आपको फिर से समझाऊंगी इंशाल्लाह। अब करें तर्जुमा। क्यों लाहुम पहले आया, बाद में भी तो आ सकता था। हाँ जी, मैं बिल्कुल सही। और उन्हीं के लिए दर्दनाक अजाब है। शाबाश, बिल्कुल ठीक है। अच्छा जी, माशाल्लाह। चले, बारकल्लाह फीक। मैं इसका तर्जुमा एक दफा कर देती हूँ, फिर हम हाफिज अब्दुल सलाम साहब का देखते हैं और आगे चलते हैं। अलम यातिकुम नबाउल्लज़ीना कफरू मिन कब्ल। अब देखिए, जिस तरह तरकीब की है ना, कुछ माह तक आप उसी तरह आयात को पढ़ के उसी तरह तर्जुमा आपके फ्लो में आना शुरू हो जाएगा इंशाल्लाह। क्या तुम्हारे पास उन लोगों की खबर नहीं पहुंची या तो नहीं आई जिन्होंने इससे पहले या तुमसे पहले कुफर किया, फिर उन्होंने अपने काम का वबाल चखा या सजा चखी, और उन्हीं के लिए दर्दनाक अजाब है। देखिए, अजाब खुद बहुत बड़ी सजा होता है, और आगे फिर अलीम दर्दनाक फ़ईल के वजन पर। ठीक हो गया जी, अलिफ हमजा लाम मीम रूट लेटर, फ़ईल का वजन बेसिकली ये सिफत मुशब्बा का वजन होता है। और जब कभी ये मुबालगे के तौर पे इस्तेमाल हो तो फिर इसका तर्जुमा आप या तो इसमें फ़ाइल या इसमें मफूल के तौर पर करेंगे। वो जब आगे आएगा तो मैं आपको बता दूंगी इंशाल्लाह। चलें जी, जल्दी से देखते हैं। अब हम थोड़ी सी स्पीड पकड़ते हैं, उससे पहले इस आयत का तर्जुमा देखते जाते हैं। जो सुनाती जा रही है हैंड डाउन करती जाए। क्या तुम्हारे पास उन लोगों की खबर नहीं आई जिन्होंने इससे पहले कुफ्र किया, फिर अपने काम का वबाल चखा। इन्होंने बहुत सिंपल, बहुत मजे का, आराम से, कितना स्मूथ सा तर्जुमा हमारा हो गया। और उनके लिए, इन्होंने उन्हीं के लिए नहीं किया ऐसे, क्योंकि ये इसमें पता क्या होता है बाज दफा। अच्छा, आप उसको छोड़ दे, बस ठीक है, आना जार मुझको बाद में ही चाहिए, खबर को बाद में आना चाहिए, बस आप ये कायदा याद रखें। और भी डिटेल्स हैं, उनको आप फिलहाल रहने दें। तो ये इस तरह से भी कर सकते हैं जैसे शुबाना जी ने किया था, बिल्कुल ठीक उन्होंने भी किया। मैंने एक एक्स्ट्रा पॉइंट आपसे शेयर किया। उनके लिए दर्दनाक अजाब है। आगे चलते हैं आज की अगली आयत की तरफ। ये है आयत नंबर 6। ज़ालिका बिअन्नहु कानत तअतीहिम। अच्छा जी, ये अब किनसे करवाएंगे? अस्मा साहिबा हैं और सायरा याकूब। सायरा जी आप आ जाएं, आपके बाद अस्मा साहिबा से थी, और सादिया जी ने भी हैंड रेज किया था, पता नहीं कहाँ चली गई। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। अब ठीक है मैम, शोर तो नहीं आ रहा ना? जी बेहतर है, बेहतर है। आप जॉब जी पे हैं, कहीं ड्यूटी पे हैं कि घर में हैं आप? नहीं नहीं, मैं आउट ऑफ टाउन हूँ। आपको बताई थी ना, बच्चे को लेके आई हूँ इलाज के लिए, जी तो जी यहाँ जी, आजू अच्छा, बाजू बहुत शोर रहते हैं। ठीक है। चलिए, बड़ी हिम्मत है आपकी, शाबाश। चलें जी, कीजिए कोशिश। जाली का क्या बनेगा? जी, जालिका ये इसमें है तो ये मुब्तदा बन जाएगा। शाबाश। देखिए, सिर्फ ये नहीं कहना कि इसमें है तो मुब्तदा। मुब्तदा बनने के लिए जी, इस्म होना भी जरूरी है, और और मारफा होना भी जरूरी है। मारिफा जी होना भी जरूरी है, और मरफू जी होना भी जरूरी है। जी अच्छा, इसके अलावा बाज दफा मस्दर मोवल का पता है क्या होता है, वो भी मुब्तदा बन सकता है, लेकिन ज्यादातर इसमें ही बनता है। फिलहाल छोड़ दे इसको। तो जाली जी का मबनी है, इसका मेराब हम इसको यहाँ पर मरफू मान लेते हैं, और इसको है तो ये मारफा। देखिए, सबसे पहले मबनी है, फिर मारफा है, जी और मरफू है। मरफू और होना और मारफा होना, ये कम से कम 2 बातें जरूर होंगी तो मुब्तदा बनेगा। वो मरफू जी। हो और मारफा हो। खबर बताएंगी इसकी। बी अन्नहु कानत तातिहिम रसूलुहुम बिल बय्यिनात। माशाल्लाह ये माशाल्लाह, ख, शाबाश शाबाश, बिल्कुल ठीक है। अब इस खबर को खोलें जो जी कि बाहर से जड़ से शुरू हो रही है। ये एक तरह का जी शिबु जुमला खबर बन रहा है, ठीक है जी। जार मजरूर को जी ये खबर बना रही है, कायम मुकाम खबर जी कह दें या खबर ही कह दें।
بھی अन्ना जी। हूँ, ये बा मैंने बता दिया हक जा रहा है, अन्ना आ गया, अन्ना आएगा तो उसका एक अन्ना इस्म होगा, एक खबर होगी, इसका इस्म और खबर बता दें। अन्ना हरफ मुशब्बा बिल फेल है, हु इसका इस्म है, मंसूब मुत्तसिल जमीर इस्म, ठीक ये है, इसका इस्म हो जाएगा, और कानत ये बिल बैयनात तक ये पूरी खबर इन्ना हो जाएगी। माशाल्लाह माशाल्लाह, शाबाश। आप एक छोटा सा पॉइंट है, अगर किसी बहन को मुश्किल लगे तो आप छोड़ दें, बिल्कुल परेशान ना हो। देखें ये जो अन्ना के साथ जमीर आ रही है ना, ये जो हा जमीर कहते हैं, ये आप अगर पिछली आयत देखें तो उसमें क्या है कि जालिका जो है, ये तो चले उस अजाब की तरफ जो उन्होंने वबाल चखा, फिर उन्हें अजाब उनके लिए होगा, वबाल जो चखा वो दुनियावी सजा है और आगे आखिरत में तो अभी मिलनी है उनको, तो ये जो है ये जालिका उसकी तरफ जा रहा है। लेकिन ये जो हा जमीर है, ये पीछे कहीं पिछली आयत में नहीं जा रही, लौट रही, पिछली कुछ आयत में अगर आप नजर डालेंगे तो ये कहीं नहीं जा रही। तो ऐसे सूरत में वो जमीर जो पीछे लौट ना रही हो उसे जमीर शान कहते हैं, और मुजक्कर की हो, ठीक है, बाकी मुअन्नस की हो तो उसका अपना नाम है, बस इतनी ये ज़मीर शान है इस वक्त यहाँ पर। और ये बाद में आने वाले जुमले की अहमियत को हाईलाइट करती है और इसका तर्जुमा करते हैं कि हकीकत तो ये है। एक छोटा सा पॉइंट है, समझ आ जाए ठीक है, नहीं तो छोड़ दें, इन्होंने कह दिया ये इसमें, आगे खबर खोलें जी, अन्ना की खबर। कानत फेले नाकिस है और इसमें मुस्ततिर फाइल हिया, इसका इस्म हो जाएगा, है तातिहिम रसूलुहुम बिल बैयिनात, ये कानत की खबर हो जाएगी। माशाल्लाह माशाल्लाह। अब इसमें ती आया, मुझे बस ये बता दें, अता याती गुजर गया है, ये ती जी, ये कौन सा सीगा है, फाइल क्या है इसका? इसमें हिया, ये सॉरी, ये हिया। ये चौथा सेगा है, पर इसका फाइल ये रसूलुहुम है। शाबाश शाबाश माशाल्लाह। देखें हमजा ता या बाब दौराबा अता याती, ये ताती ये वाहिद मुअन्नस गायब का सीगा है, तो पहला और चौथा सीगा जब आए तो उनका फाइल आगे आ सकता है। और आगे रुसुलुहुम, ये मुरक्कब जी इजाफी, इसमें मुदाफ जो है हालत रफा में है, ये मरफू है, तो इसको फाइल बना सकते हैं, तो यही फाइल है। यहाँ एक जी सवाल है मेरा कि रुसुलुहुम तो आकिल हैं, इनके साथ फिर ये जी वाहिद मोअन्नस की जमीर या वाहिद मोअन्नस का सीगा क्यों आया ये? जी मिस, मैंने जो पढ़ा है मतलब ये जमा मुकस्सर है, तो इसके साथ मुजक्कर और मुअन्नस दोनों सेगा लाने की वो सलाहियत है। जमा मुकस्सर किसकी जमा मुकस्सर? आकिल की। आकिल की, शाबाश जी माशाल्लाह माशाल्लाह। अच्छा ये छोटा सा एक नॉलेज है, अगर कोई शेयर सुन ले कम अज कम आज के लिए एक बात उसमें भी याद रह गया तो बहुत अच्छा है। देखें 4 सूरतें कम अज कम, मैं आपको जो बताती हूँ ना मोटी मोटी चीजें, वो लिसानुल कुरान से ही बताती हूँ, वैसे इससे भी ज्यादा होती है। 4 सूरतें कम अज कम याद रखें जिसमें इसी तरह होगा कि ये जो फाइल है, फाइल, ठीक है, फाइल देखना है कि फाइल क्या है, उस फाइल के मुताबिक आप यूं समझ लें कि जो फेल है, फेल वो दोनों तरह आ सकता है, यहाँ पर फेल मुजक्कर भी आ सकता था, मुअन्नस भी आ सकता है। तो ये 4 सूरतें हैं, उसमें आज के लिए बस एक याद कर लें, बाकी मैं कह के आगे गुजर जाऊंगी। अगर फाइल आकिल की जमा मुकस्सर हो, सब सुन लें, क्योंकि गैर आकिल की जमा मुकस्सर होती तो उसके साथ मुजक्कर नहीं आता, उसके साथ आमतौर पर मुअन्नस की वाहिद या कभी कभार जमा भी आती है। आकिल की जमा मुकस्सर के साथ उसका जो फेल है, वो आप जब तक मैं बोल रही हूँ आप माइक म्यूट कर दीजिए सायरा साहिबा, ताकि स्टूडेंट्स उसको सुन लें, फिर जब मैं आपसे पूछूंगी तो आप उसको अनम्यूट कर दीजिएगा। अच्छा, मैं कह रही थी कि फाइल 4 चीजें ऐसी हैं कि उनके साथ उनका जो फेल है वो मुजक्कर और मोनस दोनों आ सकता है, ठीक है, जैसे यहाँ पर आकिल की जमा मुकस्सर। अच्छा यहाँ पर ना अजान हो रही है, मैं एक सेकंड में थोड़ा रुकना चाहूंगी, आज मैं दूसरे कमरे में बैठी हूँ, बहुत माजरत, मैं रिकॉर्डिंग भी पास पॉज कर देती हूँ, एक मिनट। जी अच्छा, तो ये 4 सूरतें, मैं दोबारा से अपनी बात शुरू करती हूँ। 4 सूरत हाल ऐसी होती हैं, 4 सिचुएशन, 4 ऐसी जगह आप कह लें कि जो फेल है वो मुजक्कर भी आ सकता है, मुअन्नस भी आ सकता है। कब? जब उसका फाइल आकिल की, आप कह दें जमा मुकस्सर हो, ठीक है, एक ये सूरत है। इसके अलावा बस आज इतना ही याद कर लें, वैसे मैं आपको बता देती हूँ, अगर
यहाँ पर फाइल कोलेक्टिव नाउन हो, जैसे कोई आपको पता है ना कोलेक्टिव नाउन किसे कहते हैं, इसम जमा। अच्छा, फाइल अगर गैर हकीकी मुअन्नस हो, गैर हकीकी, तो उसके साथ भी फेल दोनों तरह से, मुजक्कर भी आ सकता है मुअन्नस भी। इसके अलावा और भी है, फाइल हकीकी मुअन्नस हो लेकिन फेल और फाइल के दरमियान में अगर फासला आ जाए ना, तो ये फेल मुजक्कर भी आ सकता है मुअन्नस भी आ सकता है। बस बाकियों को छोड़ दें, ऐसे ही मैंने एक दफा आपको कह के तो मैं गुजर गई हूँ। आज की बस बात याद रख ले कि जब आकिल की जमा मुकस्सर हो तो उसके साथ मुजक्कर भी आ सकता है मुअन्नस भी आ सकता है। यहाँ पे दोनों मुअन्नस है, कानत भी है वो भी, और ये ताती भी। ठीक हो गया जी, शाबाश। बिल बैयिनात को इसके मुतल्लिक कर देंगे ताती के, और ये अतायाती, ये मैं पिछली आयत में बात कर रही थी, ये ताती जो है ना, अतायाती, इसके साथ बा का सिला आ जाए तो फिर इसका मतलब आना नहीं होता, फिर इसका मतलब होता है लाना। तो अब हम देखते हैं तातीहिम, फेल अपने फाइल अपने जो रुसुलहुम है, मफूल बिही हुम जमीर जो साथ लगी हुई है, और मुतल्लिक बिल बैयिनात से मिलकर जुमला फेरिया होकर काना की खबर। काना जो उसका इसम हिया इन्होंने बताया, कानत अपने इसम और खबर से मिलकर जुमला फेलिया बनता है। फिर ये जुमला अन्ना की खबर, अगर आप जोड़ रही हैं, नहीं जोड़ रही तो कोई बात नहीं, अन्ना बताती जाए, हाँ उस जमीर उसका इसम बताती जाए, कानत खबर बता दें, तातीहिम काना की खबर बता दें, एक एक चीज को पकड़ती जाए, पहचानती जाए, पीछे से जोड़ती जाए। आपको कलेक्टिवली नहीं जोड़ना आता, कोई बात नहीं। अब यहाँ पर अन्ना का एक इसम हो गया, एक खबर होगी जो काना से शुरू हो रही थी, तो जब काना आया तो फिर उसका इसम और खबर, फिर उसके इसम और खबर को मिलाकर हमने अन्ना की खबर बना दी। बस यहाँ एक कायदा याद रखना, इन्ना जब आता है तो उसका भी एक इसम और खबर होती है और वो मिलकर जुमला इस्मिया बनता है। लेकिन जब अन्ना आता है उसका भी एक इसम होता है, खबर होती है, लेकिन वो अपने इसम और खबर से मिलकर जुमले को जुमला, मतलब जुमला नहीं रहने देता। ठीक है, ये मजदर की तावील में ले जाता है, यानी कि सिंपल एक सिंगल कोई इसम सा बन जाता है, अगर आप सादा लफ्जों में बताऊं तो। अब वो जो भी बना है, ठीक है, वो मजरूर हो गया बाहर पे जर के लिए, और ये जार मजरूर शिबु जुमला, इसको जालिका की खबर बना देंगे, जालिका मुब्तदा अपनी खबर से मिलकर जुमला इसमिया। सायरा जी तर्जमे की कोशिश करेंगी? जी मिस, यही है वो बेशक जिनके रसूल जिनके पास वाज़े दलील लेकर आए थे। बहुत अच्छी कोशिश माशाल्लाह। एक छोटी सी बात, अब माइक म्यूट कीजिए। देखिए आपने कहा जी ये ही है, ही तो हसर का तर्जमा होगा। हसर यानी कि हसर के बहुत सारी बातें हैं। हसर में ये है कि अगर खबर मारिफा आ जाए तो हसर पैदा हो जाता है, वो चीज जिसको बाद में आना चाहिए वो पहले आ जाए तो हसर पैदा हो जाता है, और इन्नामा आ जाए तो हसर पैदा हो जाता है। तो ये यहाँ तो हसर नहीं है, ये सिंपल है जुमला इसमिया, तो इसको कहेंगे ये इसलिए। बी अन्ना का मतलब होता है इसलिए, याद रखिए, आप लिख लें साइड में, दो लफ्ज लिख लें, बी अन्ना और फा इन्ना, इन दोनों का मतलब होता है कि वजह ये है, ये इसलिए, इनके नाम भी हैं लेकिन आप बस छोड़ दें। तो ये इसलिए, अगर तो किसी को याद रहे कि ये ज़मीर शान है तो इसका मतलब आप तर्जमा कर सकती हैं कि हकीकत ये है। किसी बहन को नहीं याद रहता तो कोई बात नहीं, आप कह दें ये इसलिए कि उनके पास, अब आगे से हम वही उसका जो अब इन्ना का जो खबर का तर्जमा करने लगे हैं तो उसके कवायद के मुताबिक करेंगे। उसमें आना तो ये चाहिए कि पहले फाइल का तर्जमा आप करें और आखिर में फेल का, बीच में जो चीजें आ रही हैं वो आप देख लें। अच्छा, यहाँ पे किसी बहन के जहन में अगर सवाल ये उठे कि आपने कहा कि जिस चीज को बाद में आना चाहिए वो पहले आ जाए तो हसर पैदा होता है, तो यहाँ होम जमीर उसके फाइल से पहले आ गई है मफूल, तो क्या यहाँ हसर नहीं पैदा हो रहा? तो इसका जवाब कोई देना चाहेंगे या मैं बताऊं? अच्छा चलें, मैं बता देती हूँ। ये कायदा है, इसको याद रख लें, अगर याद रहता है तो, नहीं तो कोई बात नहीं। ये मैं हसर से रिलेटेड तर्जुमे की मजीद खूबसूरती के लिए मैं आपसे शेयर करती हूँ, वरना अगर आप ना भी इसमें ये करें तो कोई हर्ज नहीं है। अब ये हम जमीर मफूल की फाइल से पहले आ रही है, तो यहाँ पर हसर पैदा वैसे तो होना चाहिए ना, जिस चीज को बाद में आना चाहिए वो पहले आई पड़ी है तो फिर हसर पैदा हो जाएगा, सिर्फ और ही के साथ तर्जमा करेंगे, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं करेंगे। याद रखिएगा, ये जो फाइल और मफूल होते हैं, जी हसर नहीं होगा, शाहबाज शमीम साहिबा शाहबाज, यहाँ हसर नहीं पैदा होगा। क्यों? क्योंकि
فائل اور مفعول 4 طرح سے آتے ہیں. دونوں ضمیر ہوں گے, دونوں ظاہر ہوں گے, ایک ضمیر ایک ظاہر, ایک ظاہر ایک ضمیر, اس طرح سے یہ 4 صورتیں ہوتی ہیں. تو جب کبھی مفعول ضمیر ہو اور فاعل ظاہر ہو تو آپ کی مجبوری ہے, آپ کو مفعول پہلے لانا پڑے گا. آپ اس کو لا کے تو فعل کے ساتھ اٹیچ کرنا پڑے گا, ورنہ وہ آپ یہ نہیں کہہ سکتی تی رسولہم, ہم اینڈ پہ اور ہم لگایا ہو اپنے مفعول اکیلا, نہیں ایسا نہیں ہوتا. تو اس میں مجبوری ہے کہ وہ مفعول نے آنا ہی پہلے اور فعل کے ساتھ لگنا ہے. جب مفعول ضمیر ہو, فاعل ظاہر ہو, تو یہ پیٹرن بنے گا. اس کا مطلب یہ نہیں کہ اس میں حسر پیدا ہو رہا ہے, بس چھوڑ دیں, یاد رہے تو ٹھیک ہے, نہیں تو کوئی بات نہیں. تو اس کا جو ترجمہ ہے اب دوبارہ سے میں کرتی ہوں. ہم اس کا کرتے ہیں کہ یہ اس لیے کہ ان کے پاس, جس طرح سے میں اسی ترتیب سے کر رہی ہوں, انہوں نے مفعول کا پہلے کر دیا ہے, بعض دفعہ آپ دیکھیں گے نہیں بھی تو کوئی بات نہیں, آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ ان کے رسول ان کے پاس, یہ بھی کر لیں تو ٹھیک ہے قواعد کے مطابق. نہیں تو جس طرح سے آیا آپ اسی طرح کر لیں کہ ان کے پاس ان کے رسول واضح دلائل لے کر. آپ نے کس طرح کیا تھا سائرہ جی؟ ذرا اینڈ کیجئے گا, ذرا اینڈ بڑا امپورٹنٹ ہے اس کا. جی, ان کے رسول ان کے پاس واضح دلیل لے کر آئے تھے. آئے تھے, اچھا اچھا, ماشاء اللہ, ٹھیک ہے. یہ ایک چھوٹی سی بات ہے, یہاں پہ قاعدہ ہے, لکھ لیں. جب کبھی مضارع سے پہلے کانا آ جائے, ٹھیک ہے, مضارع سے پہلے, ماضی سے پہلے نہیں. یہ بیسک کی باتیں, آپ نے پریشان نہیں ہونا اگر آپ بھول گئے ہیں تو کوئی بات نہیں. اب سن لیں, ماضی سے پہلے کانا آئے, ماضی بعید میں ترجمہ کریں گے. مضارع سے پہلے کانا, اس کی فیملی میں سے, کانا کی گردان میں سے کوئی صیغہ آ جائے تو ماضی استمراری میں ترجمہ کیا جاتا ہے. اب اس کا ترجمہ کیسے ہوگا ماضی استمراری کا, کہ ان کے رسول ان کے پاس, یا ان کے پاس ان کے رسول واضح دلائل یا واضح نشانیاں لے کر آتے تھے یا آیا کرتے تھے. یہ اس کا ترجمہ اصل میں بنے گا. تو یہ چھوٹا سا پوائنٹ ہے, یہ وہی پوائنٹ ہے. دیکھیں بیسک کی باتیں, صرف ان کو آپ نے نا اپنا ذہن حاضر رکھتے ہوئے نا, بالکل اٹینٹیو کانشیس ہوتے ہوئے, آپ نے الرٹ رہتے ہوئے آپ نے ترجمہ کرنا ہے. ایسی کوئی میں نے نئی بات نہیں بتائی ابھی تک, شاید ضمیر شان میں نے کوئی نئی بات بتائی ہو, سب بیسک کی ہیں. تو آپ نے پریشان نہیں ہونا کہ اگر کوئی زیادہ باتیں اکٹھی ہو جائیں گی تو آپ آہستہ آہستہ سب آ جائیں گی انشاءاللہ. تو یہ اب بہتر یہ ہے کہ وہ آتے تھے یا آیا کرتے تھے. اس لیے میں نے سارے جی سے کہا کہ وہ دوبارہ کریں تاکہ آپ کو یاد رہے کہ انہوں نے اینڈ کیسے کیا. وہ بھی ٹھیک ہے, بہتر یہ ہے جس طرح میں نے آپ کو بتا دیا. باقی چاہے تو فائل کا پہلے کر دیں کہ ان کے رسول ان کے پاس, لیکن یہ اتنا مناسب نہیں لگتا. ہم کہتے ہیں کہ ان کے پاس ان کے رسول, تو آپ اس طرح بھی کر سکتے, دونوں جو آپ کو اچھا لگتا ہے. کچھ چیزوں میں بالکل نہیں کہوں گی سب طرح سے ٹھیک ہوتا ہے, بلکہ آپ یہی آیت تھی کہ اگلی آیت ہے, آیت نمبر 7, اس کے تو کوئی 3 4 5 طرح سے میں ایک حصہ بتاؤں گی, اس کا ترجمہ کیا جا سکتا ہے. تو آپ نے پریشانی ہو نا, سب ٹھیک ہوتے ہیں, بس سنتی جائیں قواعد کے مطابق, کلوز کر جائیں گی تو ٹھیک ہے, نہیں تو بالکل نہ پریشان ہو. یہ میں نے ہم نے ترجمہ کر دیا, ٹھیک ہو گیا. آگے چلتے ہیں. فقالو ابشر یہدوننا, آئیں جی. فقالو, جی, فا عطف ہے, کالو قالو کو فعل چھوڑ دیں, سب ماضی. کو پتا ہے قالو بہت سمپل ہے, جی بہت دفعہ آتا ہے, اس کو ہم چھوڑ دیتے ہیں. اس کا واو ضمیر یا جی ہم اس کا فاعل ہے. اس کا جی, مقول القول بتائیں. بشر یہدوننا. شاباش, ابشر یہدوننا, یہ جملہ اسمیہ, اس کا مقولہ بن رہا ہے. اس میں آ کیا جی, ہے؟ حرف استفہام. بشرون کیا ہے؟ مبتدا. ٹھیک ہے. اچھا یہی والی تھی آئے, سوری مجھے لگا تھا میں آل عمران, ایکچولی میرا بہت کچھ چل رہا ہوتا ہے. میں اس کی بھی تیاری ہو رہی ہے, اس کی بھی کر رہی ہوں, تفسیر بھی چل رہی ہے الحمدللہ. تو مجھے بس یاد اکثر بھول جاتا ہے, میں نے یہ کدھر دیکھا تھا, یہ ادھر ہی تھا. یہ دیکھیں, میں بھی آپ سے چیز شیئر کرتی ہوں یہاں پر. اچھا یہدوننا کیا ہے؟ یہدوننا یہ فعل مضارع ہے, اس میں نا ضمیر فاعل ہے اور یہ دوسرا نا مفعول. اگر نا ضمیر مفعول بھی ہے تو نا جی, ضمیر فاعل کیسے ہو گیا؟ یہدونا ہے نا, یہدونا, اس کا فاعل تو بتائیں. یہ واو ضمیر جو ہے نا, مرفوع واو متصل. ضمیر یا ہم جی ضمیر اس کا فاعل ہے, جی اور جو آخر میں نا ضمیر لگی ہوئی ہے
जो जी फेल खत्म होने के बाद अटैच है वो ज़मीर मंसूब मुत्तसिल है, वो इसका मफूल भी वो बन रही है। मफूल शाबाश। तो यहाँ दून आना जुमला फेलिया को क्या बनाएंगी? खबर। खबर बाशरों की। चलिए अब यहाँ पर आप तर्जमा कर दें, फिर एक दो बातें मैं शेयर करना चाहूंगी स्टूडेंट से। वो कहते हैं क्या एक बसर हमारी रहनुमा। नहीं, आपकी आवाज कट गई, ये बहुत इंपॉर्टेंट था, मैं इसको डिस्कस करना चाह रही थी, इस पॉइंट को दोबारा कीजिए। सायरा जी दोबारा तर्जुमा कर दीजिए। जी फिर वो कहते वो हैं या फिर कहते उन्होंने कहा, दोनों हाँ तरफ से जी, बोलिए। फिर उन्होंने कहा क्या एक बसर हमारी रहनुमाई करेगा। अच्छा माशाल्लाह, अच्छी कोशिश है। आपने कहा एक बशर, क्योंकि आपने तनवीन देखी तो आपने कहा एक बशर या कोई बशर, जी लेकिन आगे तो जी यह दूना जमा का सीगा आ रहा है, तो आप ये कहेंगे कि क्या एक बशर हमारी रहनुमाई करेगा? आर यू श्योर? नहीं नहीं करेंगे, नहीं नहीं करेंगे। करेंगे, करेंगे। जी तो अब एक बशर के लिए यहाँ पे जमा का सीगा क्यों आया? गैस कर सकती हैं? ये कोई और? बशरुन, ये मैं बताऊं मिस। जी बताएं बताएं। बशरुन ये तो इसम है और ये वाहिद जमा माशाल्लाह मुजक्कर मुअन्नस माशाल्लाह, सबके लिए आते एक्सीलेंट, हैं। एक्सीलेंट, जी ठीक है जी। ये आप कह रहे हैं जी बिल्कुल जी, ये इसमें जमा, आप ये इसी तरह होते हैं बाज दफा। बशर जो है ये वो एक चीज है, बस इतना याद कर लें, वाहिद जमा मुजक्कर मुअन्नस सब के लिए यही आएगा। आपने अकॉर्डिंगली खुद देखना है कि किधर क्या इस्तेमाल होगा। यहाँ पर ये जमा के तौर पर आया है। अच्छा, एक और छोटा सा पॉइंट है, नकिरा जो होता है ना, तनवीन जब लगी हो तो नकिरा, नकिरा बहुत बहुत मुख्तलिफ माना में इस्तेमाल होता है। ये आपके अपने शौक पर है, मैं आपसे वैसे शेयर कर रही हूँ। बाज दफा तो हम कहते हैं ना एक आदमी, कोई आदमी, हम तो बस नकिरा का इसी तरह तर्जुमा करते हैं। नहीं, नकिरा बाज दफा ताजीम के लिए आता है। कोई चीज बहुत बड़ी और बहुत उसकी ताजीम के लिए लेकर आते हैं। बाज औकात कसरत के लिए आता है नकिरा। बाज औकात नकिरा जिसे कहते हैं ना तहकीर, हम तहकीर शायद पढ़ते हैं उर्दू में, तहकीर के लिए आता है, किसी चीज को हकीर बताने के लिए। यहाँ पर एक राय के मुताबिक ये जो बशर है ना, इसमें हकारत के तौर पर उन्होंने कहा था कि ये जो इंसान है, जो हमारे जैसे ही है या जो भी है, इसमें इसमें हकारत है, तो क्या ये हमें हिदायत देंगे? तो ये नकिरा में आप ये देखें कि कहने को नकिरा नकिरा है, लेकिन नकिरा की वुसअत चेक करें, ये बहुत मुख्तलिफ माना में इस्तेमाल होता है। अगर किसी को नहीं समझ आती और वो नहीं इस तरह से करती, कोई बात नहीं, ये मैं आपसे आपके दिलचस्पी ज्यादा करने के लिए, आपकी जुबान से, इस कलाम से, कि आपकी दिलचस्पी बढ़े, आपको मोहब्बत हो, इस वजह से मैं छोटे छोटे पॉइंट आपसे शेयर करती हूँ कि अब इसके तर्जुमा सिंपल भी कर सकती हैं, और ये जो पॉइंट मैंने बताया इस हकारत वाले पॉइंट को ज़हन में रख कर भी कर सकती हैं। तो इसके लिए थोड़ा सा ये कि आयात का बैकग्राउंड पता हो और थोड़ी सी आपको तफसीर का पता हो, तो फिर ज्यादा मजा आता है। इसकी तरकीब, तर्जुमा और ये सारी चीजें जब मिलती है ना, वो जो क्या कहते हैं, हांडी पकती है ना, सही जो कॉम्बिनेशन होता है, फिर वो सही मजा आता है, असर होता है। ठीक है जी, इसका तर्जुमा अब करें जरा। फकालू, तो उन्होंने कहा या वो कहते थे, क्या कहते थे, क्या क्या बशर हमारी रहनुमाई करेंगे। करेंगे? क्या कोई बशर कह सकती हैं, ठीक है, ये जी कोई बशर बस कह रही, क्या कोई बशर हमारी रहनुमाई करेंगे? शाबाश। मैं एंड पे ये रिपीट कर दूंगी तर्जुमा, अभी आगे चलते हैं। अब जरा जल्दी चलते हैं। अच्छा जी नहीं, रुकिएगा एक सेकंड, मुझे याद आया, मुझे एक स्लाइड मैंने शेयर करनी थी। आज की आयत में बेसिक इतना ज्यादा है कि मुझे समझ नहीं आ रही थी। अगर मेरा ख्याल है हम आज की आयत का टारगेट पूरा नहीं कर सकेंगे, हम आखिरी एक आयत अगर रहती है तो वो उसको रहने देंगे। आप लोग परेशान हो, अगली दफा इंशाल्लाह कर लेंगे, लेकिन जो आज करना है ना, उसको समझ के उठना है और पक्का करना है आपने। देखें जी, यह दूना आया, इसको रिवाइज कर लेते हैं, आपका कायदे साथ रिवाइज हो जाए। हा दाल या, बाप दौरा बा, या आ गई एंड पर, लाम कलीमा में, तो ये नाकिस याई। तो अब इसके कवायद अप्लाई करेंगे। मैंने ये दाराबा यदरिबु, वही उसका बाप का पहले मैंने वजन लिख दिया, उस पर हादा या यहदीयू लिख दिया। माजी पर नाकिस का पहला कायदा अप्लाई हो रहा है, वो क्या है? या मुतहर्रिक, उससे पहले जबर, ये खड़े अलिफ में बदल जाएगी, खड़ी जबर में, जो भी आप इसको पढ़ते हैं, बस अलिफ मकसूरा नहीं कहना है इसको, वो अस्मा पर होता है, अफाल पर नहीं होता। हदा, आगे चले मुदारे को देखें, यह दी यू, यहाँ पर नाकिस का दूसरा कायदा अप्लाई होगा।
وہ کیا ہے؟ یا پر پیش، اس سے پہلے زیر، تو یا کی حرکت گر جائے گی، خود نہیں گرے گی. خود کب گرے گی وہ میں نے شروع میں آپ کو 2 وجہ بتا دی تھی مین. تو یہ یہدی یو سے یہدی بن گیا. تو پہلا صیغہ مضارع کا یہدی، مثنیٰ کا یا واپس آ جائے گی. یہدی یانی، تیسرا یہدی یونا. اب یہ یا اور واؤ 2 حروف علت اکٹھے ہو گئے، ہمیشہ مادے کا گرے گا، صیغے کا کبھی نہیں گرے گا ورنہ صیغہ پہچان میں نہیں آتا. یا گر جائے گی، واؤ بچ گئی، تو شکل کیا بنی؟ یہدی، واؤ پہ ساکن، جزم نا. تو اب ایک قاعدہ تو یہ ہے کہ واؤ کے مطابق آپ دال پر پیش لگا دیں، اور ایک قاعدہ یہ ہوتا ہے کہ یہ جو حرف علت بچ جاتا ہے نا، اگر یہ واؤ بچے گا تو آپ پیش لگا دیں پچھلے پہ، اگر یہ یا بچے گا تو پچھلے والے پہ زیر لگا دیں. اس صورت میں آپ نے یہ کرنا ہے اگر دال پر یعنی کہ پچھلے حرف پر زبر نہ ہو. میں اپنی بات کو دوبارہ سے دہراتی ہوں، غور سے سنیں. یہدی یونا تھا، 2 حروف علت آئے، ایک یا ایک واؤ، یا گر گئی، اس کو گرا دیں گے کیونکہ 2 حروف علت کبھی اکٹھے نہیں آ سکتے. مادے کا حرف علت گر جائے گا، صیغے کا کبھی نہیں گرے گا. مادے کی یا گر گئی، اس کی شکل یہ بنی یہدی اور واؤ ساکن و نا. اب جو گر گیا ہے، یا گری ہے، اس کے پیچھے جو لیٹر ہے جو دال ہے، اگر تو اس پر زبر ہوتی تو صیغہ تیار ہونا تھا، صیغہ ہونا تھا یا دونا، بالکل تیار تھا، آپ کو کوئی چینج کرنے کی ضرورت نہیں. لیکن زبر نہ ہو تو پھر آپ نے جو بچ گیا ہے، جیسے واؤ بچی ہے تو پھر دال پر پیش لگا دیں، یا بچی ہوتی تو دال پر زیر آ جانی تھی. اس طرح سے کر لیں. یا یہ جو شکل میں نے فائنل بنائی ہے نا، یہ بلو والی فائنل، یا دی واؤ ساکن و نا، اور واؤ کے مطابق دال پر پیش ڈال دیں گے حدونا. اب میرے علم میں نہیں ہے، مختلف اسٹوڈنٹ مختلف اساتذہ سے پڑھ کر آئی ہوتی ہیں، اور ماشاءاللہ سب کے طریقے بالکل صحیح ہیں لیکن مختلف ہوتے ہیں. میں نے خود مختلف ٹیچر سے کورسز میں نے کیے ہیں الحمدللہ. میں نے دیکھا مختلف ٹیچرز کے مختلف انداز ہوتے ہیں، تو میرے یہ کافی مکس ہو جاتے ہیں. شاید میرے بولنے میں بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کو 2-3 چیزیں اکٹھی مل جائیں. تو میں نے کم از کم آپ کے سامنے 2 اس وقت رکھ دی ہیں، جس کو جو طریقہ اچھا لگتا ہے، جس نے جیسے پڑھا ہے. مقصد یہ ہے کہ آپ فائنل پہنچ جائیں. یا دونا کیسے بنا؟ اب پتہ ہونا چاہیے کہ یہ دال کی پیش اس کی اصلی نہیں ہے، اس کے باب کی نہیں ہے. بعض بار یہ پہچان میں نہیں آتا، یہ بدلی ہوئی ہے. یہ کچھ تھا حرف علت، وہ گرا، اس سے پیچھے زیر تھی تو پھر اس کو پیش دی گئی. ٹھیک ہو گیا؟ چلیں جی، بس یہ میں کلاس میں شیئر کروں گی، ایک دفعہ دیکھ لیجئے گا. یہ جو میں شیئر کرتی ہوں نا، پلیز ان کو ضرور اچھے سے ریوائز کیا کریں، آپ کی ریویژن ہو جائے گی. اچھا جی، فا کافا رو، فا عاطفہ ہو گیا، کافا رو یہ بتائیں کیا ہے اس کا؟ بس مجھے کفرو فعل جی بتا دیں جی مس جی بتا دیں. کفرو فعل ماضی ہے، واو ضمیر متصل اس کا مرفوع متصل اس کا فاعل، یہ ہو گیا. اور یہ آگے واؤ فعل کیا ہے؟ جی مس سلائڈ نہیں دکھ رہی ہے. واو پھر عطف ہے. ٹھیک ہے. آگے تولو آ گیا. یہ بھی فعل ماضی ہے باب تفاعل سے، شاباش واو شاباش. لام یا مادہ ہے اس کا. واو لام یا باب تفاعل. ٹھیک ہو گیا. اب یہ جو ہے یہ جملہ فعلیہ پچھلے کافر اوپر اس کا عطف کر دیں گے. آگے پھر واو آ رہی ہے. پھر یہ عطف کا ہے. اب آگے کیا آ رہا ہے؟ پھر یہ فعل ہے، یہ باب استفعال سے، غین نون یا مادہ ہے، اسم جلالہ اس کا فاعل ہے. ٹھیک ہے. استغنا، اس کو اگر پڑھیں گے الگ سے پڑھنا ہے، ملا کے پڑھنا ہے تو وستغنا اس طرح سے پڑھیں گے. شاباش. تو استغنا، اللہ لفظ جلالہ اس کا فاعل. یہ جو جملہ فعلیہ ہے اس کو بھی پیچھے عطف کر دیں. اب آپ کی مرضی ہے، آپ کافرو کو آپ کہہ دیں کہ معطوف علیہ، تولو والے جملے کو معطوف اول، استغنا اللہ کو معطوف ثانی، یہ بھی آپ کی مرضی ہے. یا آپ یوں کر دیں، کافرو کو آپ کہہ دیں جی کہ اس کے اوپر تولو کا اس پر عطف کر دیا، اور استغنا اللہ کا چاہے تولو پہ کر دیں، یا آپ کی مرضی ہے. عطف کے دونوں طریقے ہوتے ہیں، یا سب سے پہلے والے کو معطوف علیہ مان کے باقیوں کو معطوف اول، ثانی، ثالث، رابع، خامس اس طرح سے بناتی جائیں، یا پھر آپ بالکل پیچھے پیچھے والے پہ عطف کرتی جائیں. ٹھیک ہے. اور کسی کو کچھ بھی سمجھ نہیں آتی تو آپ کہہ دیں جی کافرو، اور تولو کا بھی اس پہ عطف ہو گیا، استغنا اللہ کا بھی اس پہ عطف ہو گیا. سمپل دیسی طریقے سے بات کر کے ترکیب ہوگی. اب اس کے ترجمے کی طرف جائیں گے.
اس سے پہلے ایک دو باتیں آپ سے شیئر کروں گی تاکہ آپ کو یہ نا ان لفظوں کی ذرا زیادہ سمجھ آئے اور مزہ آئے گا آپ کو انشاءاللہ. یہ جو ہے نا واو لام یا، اتنی وسعت ہے اس لفظ میں. اگر آپ ڈکشنری سے دیکھیں گی اس میں اتنے مختلف معنی میں اور مختلف ابواب سے آیا ہوا ہے اور مختلف معنی دے رہا ہے جس باب سے آیا ہے. میں صرف باب تفاعل کی بات کروں گی. جب یہ آتا ہے نا باب تفاعل سے، تولا یتولا، تو یہ دو معنی اس کے ہوتے ہیں، بس اب اتنا یاد کریں. اس کے ایک معنی ہوگا کسی سے منہ موڑنا یا پھیر لینا، اور ایک ہوتا ہے بالکل اس کے اپوزٹ ہے، وہ ہوتا ہے کسی سے دوست بنانا، دوستی کرنا. ٹھیک ہے، یہ کسی کی طرف رخ کر لینا. جیسے اس کی میں پہلی دفعہ جب میں نے ادھر بھی اسٹوڈنٹس کو بتایا تھا، میں نئی اسٹوڈنٹس کو ایک دفعہ ریوائز کر دیتی ہوں. فرض کریں میں آپ کے ساتھ اگر بیٹھی ہوئی ہوں اپنی کسی سسٹر کے ساتھ، تو میں کوئی اور سسٹر آتی ہوں اور میں آپ کی طرف سے منہ پھیر کے بالکل اپنی پوری باڈی اپنی اس طرف سے دوسری طرف کر لیتی ہوں. اب یہ تولو دونوں معنی میں ہے. آپ سے میں نے منہ موڑ لیا فرض کریں، اسپیشلی منہ کی بات ہوتی ہے اس میں. یہ جو پیٹ پھیرنا ہوتا ہے نا، یہ باب تفیل میں آتا ہے. اچھا، آپ کی طرف سے میں نے منہ پھیر لیا اور میں نے دوسری بہن کی طرف کر لیا، یہ میں سمجھانے کے لیے کہہ رہی ہوں. اب ایک ہی وقت میں آپ سے منہ موڑ رہی ہوں اور دوسری بہن کی طرف میں بات کر رہی ہوں، توجہ دے رہی ہوں. اب آپ دیکھ لیں، اب اس میں دونوں معنی ہوتے ہیں. اس میں منہ موڑنا بھی ہوتا ہے، اس میں کسی کی طرف منہ کرنا یعنی کہ دوستی کرنا بھی ہوتا ہے. پتہ کیسے چلے گا؟ انہوں نے ایک قاعدہ تو یہ بتایا ہوا ہے کہ اگر اس کے بعد ان لگا ہو تو اس کا مطلب ہے کہ یہ کسی سے منہ پھیر لینا، منہ موڑنا. لیکن آپ قرآن پاک میں دیکھیں گے کہ بہت دفعہ ان نہیں لگا ہوا، پھر بھی اس کا مطلب ہوتا ہے منہ پھیرنا. تو یہ آپ کو کانٹیکٹ سے پتا چلے گا. اگر آپ یہاں پر دیکھیں تو یہ کافروں کے ساتھ آیا کہ پھر انہوں نے انکار کیا، انہوں نے کفر کیا، اور آگے آپ یہ کہیں گے کہ تولوا انہوں نے دوستی کی اور اللہ ان سے بے نیاز ہو گیا. نہیں، تو یہ چیز ہوتی ہے، یہ کامن سینس سے، کانٹیکٹ سے. آپ کسی کا ترجمہ بھی دیکھ سکتی ہیں اگر آپ کو کنفیوژن ہو رہی ہے. یہ بہت استعمال ہے اس کا، بہت زیادہ. یہ جو مادہ ہے یہ مختلف ابواب میں، خاص طور پر اس میں باب تفعیل اور باب تفاعل سے بہت استعمال ہے. اور میں نے صرف باب تفاعل کا آپ کو بتایا ہے، آپ نے یاد رکھنا ہے. اس کے دو معنی ہیں، کسی سے ان کے منہ موڑ لینا اور کسی کی طرف منہ کرنا یعنی کہ دوستی کرنا. تو وہ اب آپ نے کانٹیکٹ سے پہچاننا ہے. کبھی کبھار ان کا صلہ ہیلپ کر دے گا. تو یہاں پر اب ان نہیں لگا ہوا، لیکن اس کا ترجمہ کیا ہے؟ انہوں نے منہ پھیرا، منہ موڑ لیا. ٹھیک ہو گیا جی؟ تو چیزوں کو سمجھ کے کریں گی نا تو بڑا مزہ آئے گا، بھولے گا نہیں انشاءاللہ. آگے ہے استغنا، غین نون یا. یہ بھی بہت انٹرسٹنگ ہے. اس کا کیا ہوتا ہے کہ یہ باب سامیہ سے آ رہا ہے. اچھا، اگر تو یہ اللہ تعالیٰ کے لیے آ رہا ہے یہ لفظ، تو اس کا مطلب ہوگا، میں ابھی صرف اس کا بتا رہی ہوں باب سامیہ کا، یہ باب استفعال سے آیا ہوا. میں آہستہ آہستہ اس کی طرف آؤں گی، پہلے سمجھیں. اگر یہ اللہ تعالیٰ کے لیے آتا ہے تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ کسی بھی قسم کی ضرورت ہونا ہی نہ، ضروریات سے بے نیاز ہونا، جیسے کہ اللہ تعالیٰ ہے. اگر یہ انسانوں کے لیے آتا ہے غیر اللہ کے لیے، تو اس کا مطلب ہوگا کہ وہ اتنا رچ ہے، اتنا اس کو فیسلٹیز ہیں اس کے پاس، اتنا مالدار ہے کہ اس کو پرواہ ہی نہیں ہے، فکر نہیں ہے اس کو کمانے کی اور کسی چیز کی. آپ سمجھ رہے ہیں؟ اب یہی باب استفعال میں آئے گا تو اس کا مطلب ہوگا کہ بے نیازی اختیار کرنا. بس وہی ہے، بے نیازی اللہ تعالیٰ کے لیے آیا ہے. اب دیکھتے ہیں ترجمہ کیسے کرتے ہیں. ٹھیک ہو گیا جی؟ عطف ہم نے سب کو ایک دوسرے پہ کر دیا. میں نے دونوں طریقے بتا دیے. باقی آپ یاد رکھیے گا عطف کا قاعدہ جو ہے نا مین، وہ کبھی نہ بھولیں. اسم کا اسم پر ہوتا ہے، حرف کا حرف پر، فعل کا فعل پر، جملے کا جملے پر. ہاں، جملے میں اسمیہ کا فعلیہ یا فعلیہ کا اسمیہ پر ہو سکتا ہے. جب یہ قاعدہ یاد رکھیں گے آپ کسی پر عطف کرنے میں کبھی غلطی نہیں کریں گی، کیونکہ عطف یہ کرتے ہوئے نا یہ اسٹوڈنٹ بہت کنفیوز ہوتی ہیں. سائرہ جی ترجمہ کریں. فَكَفَرُوا وَتَوَلَّوْا وَاسْتَغْنَى اللَّهُ، کریں اس کا ترجمہ. تو انہوں نے کفر کیا اور منہ پھیرا اور اللہ ان سے بے نیاز ہو گیا. شاباش. بعض علماء کرام نے یہاں کیا کہ اللہ بے نیاز ہے. دیکھیں وہ تھوڑا جملہ اسمیہ والا آتا ہے، وہ بھی ٹھیک ہے. زیادہ اچھا یہ کہ اللہ، آپ یہ نہ کہیں کہ ان سے، یہاں پہ ان سے ہم ضمیر کہیں نہیں لگی ہوئی، بس کہیں اللہ بے نیاز ہو گیا، یا اللہ نے بے نیازی کی، یا اللہ بے پرواہ ہو گیا. کیا کچھ بھی اس طرح سے کر سکتے ہیں. آگے جی. واللہ غنی حمید. یہ جملہ اسمیہ ہے، واو عطف، اسم جلالہ مبتدا، اور یہ غنی حمید یہ دو خبریں ہیں.
माशाल्लाह माशाल्लाह। कुछ पहचान सकती हैं किस वजन पर है, ताकि तर्जुमा करने में समझ भी ज्यादा आए, मजा भी आए। फ़ईल के वजन पर है दोनों, सिफत मुसब्बा का सीगा। माशाल्लाह माशाल्लाह। अच्छा, ये जब आता है ना, ये फ़ईल का वजन जब इसमें मुबालगे के लिए आप खास तौर पे इस्तेमाल करती हैं, तो ये अक्सर ये या इस्मुल फ़ाइल के तौर पर तर्जुमा करेंगे या इस्मुल मफ़ऊल के। जरा तर्जुमा करें, हम देखते हैं कैसे करती हैं आप इसका। सिफत के तौर पे नहीं होगा तो क्या होगा? और अल्लाह बहुत बेनियाज और बहुत तारीफ वाला है। अच्छा अच्छा, आपने इस तरह से किया है, आपने किया है कि इसको गनी को बेनियाज, आपने इसको सिफत वाले में ही किया है। ठीक है, ऐसे भी कर सकते हैं, अल्लाह बेनियाज है, फिर आप इसको समझ लें कि ये आ, आपने सिफत के तौर पे किया। आप ये भी कह सकते हैं कि अल्लाह परवाह ना करने वाला, इनके इसमें फाइल के तौर पर, और तमाम खूबियों वाला। तो कहने का मतलब ये है कि फ़ईल का वजन वैसे तो सिफत मुशब्बा का है, लेकिन जब अल्लाह ताला के साथ आए तो इसमें मुबालगा पैदा हो जाता है। और फिर जब मुबालकों के, बस आप इतना याद कर लें कि फ़ईल का वजन सिफत के लिए भी आता है और मुबालगे के लिए भी आता है। जब मुबालगे के लिए आता है ना, तो तब इसका तर्जमा ज्यादातर इस्मुल फाइल या इस्मुल मफूल के तौर पे, करने वाला के तौर पे या होने वाला, इस तरह से करते हैं। कभी नहीं भी हो सकता, कोई बात नहीं, पॉइंट है, नहीं आ जाता कोई बात नहीं। इन्होंने बहुत अच्छा तर्जमा किया। चले जी, आप म्यूट कर दें, मैं एक दफा करती हूँ। गौर से सुनिएगा, मैंने ज़मीर शान का एक दफा करके छोड़ दिया, अब मैं नहीं करूंगी, अब मैं सिंपल लेकर चलूंगी। जालिका, देखा करें इशारे किसकी तरफ जा रहे हैं, जमायर भी देखा करें किसकी तरफ जा रहे हैं। ये अब वो जो अजाब के पीछे बात हो रही थी कि ये इस वजह से या इसलिए कि उनके पास उनके रसूल वाज़े दलाइल लेकर आई। जो बय्यनात होती है ना, ये बय्यना की जमा, ये वाज़े दलाइल, इसमें अकली दलाइल भी आ जाते हैं और मौज़ात भी आ जाते हैं, ठीक है, और अकॉर्डिंगली वो लेकर आए। और असल में अगर आप देखें, जो मैंने आपको कायदा बताया कि मुदारे से पहले काना आ जाए तो माजी इस्तमरारी, तो वो आते थे, आया करते थे। उनके पास उनके रसूल वाज़े दलाइल या वाज़े निशानियां लेकर आया करते थे या आते थे। फ़क़ालू, तो उन्होंने कहा या वो कहते, ये लोग आगे से कहते, आ बशरुन यहदूनना, क्या कोई बशर हमें हिदायत देंगे या हमारी रहनुमाई करेंगे। फ़काफरू, अब बात चल रही है आतिफा, फिर उन्होंने इनकार किया या उन्होंने कुफ्र किया। आप इनकार कर दें, ठीक है। फिर उन्होंने इनकार किया और उन्होंने, मैं बार बार उन्होंने कर रही हूँ, मैं पूरा बोल रही हूँ, जरूरी नहीं है कि आप हर दफा उन्होंने फाइल बोलें। जब अतफ हो रहा होता है तो एक दफा ही करके आप कर सकती हैं कि उन्होंने इनकार किया और मुंह फेरा और ये हुआ, ठीक है, क्योंकि मैं आपकी आसानी के लिए। फिर उन्होंने इनकार किया और उन्होंने मुंह फेरा या मुंह मोड़ा, और अल्लाह ने बेनियाजी की, या अल्लाह ने अल्लाह ने परवाह ना की, ठीक है। और अल्लाह गनी, बहुत बेपरवाह, बहुत बेनियाज। अच्छा, और बीच में ये अक्सर बहनें जब ये दो खबरें आती है ना, वाव ऐड कर जाती हैं, इसका ख्याल रखना, खुद से कोई लफ्ज ना हमने ऐड करना है। इन गलतियों से अल्लाह ताला हमें महफूज रखें, और ना ही कोशिश करनी है कि कोई चीज़ तर्जमे में भी ना मिस हो, कम अज कम ऐड नहीं करनी खुद से। और अल्लाह बहुत गनी, बहुत बेनियाज, हमीद का आप ये भी कह सकती हैं कि तमाम खूबियों वाला। और एक मुझे बड़ा प्यारा लगा था कि लायके, इनके हमदो सना के लायक। अब ये जरूरी नहीं कि एग्जैक्ट उसमें पूरा उतर रहा हो, लेकिन जो लफ्ज, देखिए अल्लाह ताला की तो तारीफ की ही नहीं जा सकती, हमारे पास अल्फाज भी थोड़े हैं, इल्म भी थोड़ा है, तो जो जितने और प्यारे और मौसर अल्फाज मिल जाए तो ठीक है। नहीं तो चले जी, हाफिज अब्दुल सलाम साहब का तर्जुमा देखते हैं। आज मुझे नहीं लगता कि सारी आयत होंगी, ऐसे करते हैं, 7वीं को रहने देते हैं, वो लंबी है, उसको अगली दफा उससे शुरू करेंगे इंशाल्लाह। 8वीं आज कर लेते हैं। इसका तर्जुमा देखें। हाफिज अब्दुल सलाम साहब ने, ये सिर्फ अकेले हैं जिन्होंने ज़मीर शान का प्रॉपर तर्जुमा किया कि हकीकत ये है, बाकी लोगों ने ऐसे नहीं किया। और अगर आप में से कोई नहीं करता तो कोई बात नहीं, ये इसलिए कि हकीकत ये है कि उनके पास उनके रसूल वाज़े दलीलें लेकर आते थे। ये आते थे, ये माजी इस्तेमारी है, आया करते, आते थे। तो उन्होंने कहा या वो कहते, क्या कोई बशर हमारी रहनुमाई करेंगे। अच्छा, अब ये ना, मैंने सोचा था कि ये हा दाल या इसकी मैं आपसे डिटेल शेयर करूंगी, लेकिन अब इस वक्त टाइम नहीं है। देखिए, जब भी ये आता है ना लफ्ज, आप हिदायत का हिदायत के साथ कह के आगे गुजर सकती हैं, लेकिन ये जो हिदायत है ना,
ये कम अज कम डिक्शनरी के मुताबिक 5 मुख्तलिफ तरह से मुख्तलिफ माना में कुरान पाक में इस्तेमाल हुई है कि किसी को हिदायत, किसी को रास्ता दिखा देना, किसी को उस पे चला देना, उसका दिल जमा देना, फिर मंजिल तक पहुंचा देना। तो ये मुख्तलिफ माना में कुरान पाक में इस्तेमाल हुआ है। तो अभी इस क्लास में नहीं, ऐसा ऐसा हम देखा करेंगे यहाँ पे हिदायत किस माना में आई है इंशाल्लाह। बस उन्होंने इनकार कर दिया और मुंह फेर लिया, और अल्लाह ने परवाह ना की, अल्लाह ने बेनियाजी की, और अल्लाह बेपरवाह है, तमाम खूबियों वाला है, बेशक बेशक। चलें जी, आज की आखिरी आयत की तरफ चलते हैं, और 7वीं आयत इंशाल्लाह अगली दफा उससे स्टार्ट करेंगे। मैं देखती हूँ कौन रह गई हमारे साथ। अस्मा जी रह गई। आए अस्मा जी, इसको आप कर दें, बहुत सिंपल है, बस जल्दी से करने की कोशिश करते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैम जी आवाज आ वालेकुम रही है? अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी बिल्कुल आ रही है, बिस्मिल्लाह कीजिए। जी आमीनू, फा क्या है? मैम फाइद फसीहा बनाया मैंने। आपने या फसीहा बनाया। जिन बहनों को फसीहा का नहीं पता और मुश्किल लगता है, इस क्लास में वो इसको इस्तनाफिया कह के आप आगे आ जाए, ठीक है। वैसे मैं बता दूं, फा फसीहा वो फा होती है जो ऐसे जुमले के ऊपर होती है जो जवाब शर्त होता है और उसकी शर्त महजूफ होती है, तो आप इसको इस्तनाफिया भी कह सकती हैं। आमीनू क्या है? मैम ये फेले अमर है। शाबाश। अगर किसी बहन को कंफ्यूजन होती है, बनाने नहीं आते सीखे, तो कम से कम इतना याद कर ले, आमानू होता है ना मीम पे जबर, तो वो माजी का सीगा होता है। मीम के नीचे जेर आ जाए तो ये फेले अमर है, आमीनू। ठीक है जी। बिल्लाही जार मजूर इसके मुतल्लिक हो गए। ये ईमान लाना है, बा के सिला से, इसका मतलब है पक्के वाला ईमान, यकीन वाला। तर्जुमा कर दें जी, आमीनू बिल्लाही। तो ईमान ले आओ अल्लाह पर। थोड़ा और बेहतर करें कवायद के साथ जरा। जी तो तुम सब ईमान ले आओ, नहीं तो तुम सब अल्लाह पर ईमान ले आओ। अल्लाह पर ईमान लाओ या ले आओ, फेल का एंड पे करना है, फाइल का जी सबसे सर। पहले। जी आगे मैम। वाव क्या है? जी मैम ये वाव आतिफा है। आतिफा है। रसूली ही मुरकबे, कौन सा मुरकब है ये बताएं? मुरकबे इजाफी। इसमें रसूल के नीचे, ये लाम के नीचे जेर है, तो क्यों है ये मैम ये मुरकबे? इस्मु जलाला पर अतफ हो रहा है। शाबाश। जब भी कभी आपको कोई इस्म मजरूर मिले, उसकी दो मेन कंडीशन होती हैं, या उससे पहले हरफ जर लगा होता है, या वो मुदाफ इलैह बन रहा होता है। अगर जैसे यहाँ पर रसूल के नीचे जेर है, ना इससे पहले हरफ जर है, ना ये मुदाफ इलैह बन रहा है, तो तीसरी और आखिरी सूरत ये होती है कि इसका कहीं ना कहीं पीछे किसी को फॉलो कर रहा है, ठीक है जी। आयत 7 आज टाइम नहीं है राफिया जी, इंशाल्लाह अगली क्लास आयत 7 से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। 7वीं 9वीं और 10वीं इस तरह से कर लेंगे इंशाल्लाह। आज बहुत कुछ शेयर करने वाला था, अभी भी बहुत कुछ रह गया है, और मुझे बस जरा जल्दी निकलना है, मुझे एक बेटे को स्कूल लेने जाना है, एग्जाम चल रहे हैं। एक तो जल्दी आ गया था माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा जी, तो ये अब जेर में क्यों है, मजरूर क्यों है कि ये ना तो इससे पहले हरफ वो जा रहा है, ना ही ये मुदाफ इलैह है, ये किसी को फॉलो कर रहा है। अब ये ताबे का चैप्टर आपको थोड़ा बहुत आना चाहिए। 4 चीजें ऐसी हैं जिनका अपना कोई एराब नहीं होता, पीछे किसी को फॉलो करती हैं, उनमें से एक मातूफ होता है, बस इतना आज के लिए। तो ये इसका अतफ हो रहा है अल्लाह लफ्ज जलाला पे, तो जो उसकी हालत है, उसका एराब है, वो इसका होगा। शाबा। आगे फिर वाव आतिफा अन्नूर, इसको क्या करेंगी? मैम ये मातूफ टू है। शाबाश। अल्लाह लफ्ज जलाला अपने दोनों मातूफात से मिलकर मजरूर हुआ बा हर्फ जर के लिए, और जार मजरूर को मुतल्लिक फेल करके जुमला फेलिया बना दें। लेकिन जुमला भी मुकम्मल नहीं हो रहा। अल्लाह जी आ रहा है, अल्लाह जी को क्या बनाएंगे? मैम ये मैंने सिफ्त बनाई है अल नूर की। शाबाश शाबाश। अच्छा, ये सिफत सब कहें इसको, ये सिफत, ठीक है। असल में यूं प्रोनाउंस करते हैं, याद रखें, कायदा लिखें सब। ये अल्लाह जी की जो फैमिली होती है ना, ये अस्माए मौसूला जब किसी मारिफा के बाद आते हैं तो उसकी सिफत बनते हैं। बस आज के लिए इतना कायदा। तो ये उसकी अन्नूर की सिफत बना दें, और ये चूंकि इसम मौसूल है, आगे इसका सिला आएगा, अनजलना इसका सिला, अनजलना में फाइल बता दें। मैम नाहनु फाइल है। शाबा। अब ये ना जमीर ये नहीं कहना कि ये फेल के साथ लगी हुई है और ये मंसूब मुत्तसिल है, नहीं, ये तो फेल का हिस्सा है। ये इससे पहले अगर साकिन आए ना जमीर से पहले, कायदा जल्दी से बता देती हूँ। अगर इससे पहले साकिन आए तो समझ लें ये फाइल है। अगर ये अनजला ना होता तो फिर ये ना जमीर मफूल होती। एक ये बात। दूसरा, वैसे भी गर्दाने आनी चाहिए, अनजलना 14वां सीगा है, तो ये फाइल है ना, इसके अंदर ये वो ना समझिएगा, ये क्लियर किया करें इन चीजों को। तो अल्लाह जी अनजलना मौसूल सिला होकर अन्नूर की सिफत, अन्नूर मौसूफ अपनी सिफत से मिलकर ये उसका अतफ पीछे कर दिया। तर्जमा कर दे।
जी मैम। अ, तो अ, तो तुम अल्लाह पर ईमान ले आओ और उसके रसूल पर और उस नूर पर जो हमने उतारा है। अच्छा, आपकी ना आवाज थोड़ी कट गई, थोड़ा और बेहतर करें। आपने कहा अल्लाह पर ईमान ले आओ, ठीक है, आप कह सकती हैं। ये जो अमर होता है ना, इसका बाज दफा तर्जमा अब शुरू में कर लेते हैं, बस तुम ईमान ले आओ और ये, लेकिन और बेहतर करें। मातूफ अलैह सबको इकट्ठा करके जरा तर्जमा करें। जी मैम। अल्लाह ताला पर और उसके रसूल पर और उस नूर पर जो हमने उतारा है ईमान ले आओ। माशाल्लाह, ये सबसे बेहतरीन तर्जमा अगर कवायद के मुताबिक है, लेकिन थोड़ा सा मुश्किल है। एक और कोशिश करते हैं, यूं करते हैं बस, या हमने इसको, अगर आपने फा फसीहा बनाया ना, तो जवाब शर्त वाला फा है, तो फिर तो के साथ, तो अल्लाह और उसके रसूल और उस नूर पर ईमान ले आओ। पर एक ही दफा मैं बा का सबको कलेक्ट करके एक ही दफा पर बा का तर्जमा कर दूंगी। पर ले आओ, देखें, वैसे इसका मतलब होता है साथ बा का, लेकिन आप उर्दू में जब ईमान लाना इस तरह से बा के सिरा से आए तो फिर आप पर ही करेंगे ईमान में। इंग्लिश में आप इन जैसे करेंगे कि इन के साथ ही आता है ये ईमान का, फेथ का, और अरबी में इस तरह से आता है, लेकिन उर्दू में जब हम करेंगे, अरबी में बा के साथ, उर्दू में करेंगे तो पर। लेकिन मैंने पर एक ही दफा सबके साथ लगाया। तो तुम सब अल्लाह और उसके रसूल और उस नूर पर ईमान लाओ जो हमने नाजिल किया। ठीक हो गया जी। वल्लाहु जी बिमा मैम। तामलूना खबीर। वाओ, वाओ इस्तेनाफिया। अल्लाह लफ्ज़ जलाला। मुब्तदा। खबर बताएं। मैम खबीरुन फ़ईलुन के वजन पे सिफ्ते मुशब्बा खबर। शाबाश। तो बिमा तामलूना जान मजरूर। मैम ये खबर मुकद्दम बन गई। खबर मुतल्लिक मुकद्दम। ठीक है, आप इसको मुतल्लिक के खबर मुकद्दम इस तरह से कह दें। ठीक है, जी। अब पूरा बोल दें तो अच्छी बात है, जैसे मुतल्लिक के फेल मुकद्दम, मुतल्लिक के खबर मुकद्दम, जरा क्लियर हो जाएगा, वरना बस ठीक है मुतल्लिक के खबर कह दें, तर्जुमा जी कर मैम। दें जुमला इस्मिया का। जी। अ, और अल्लाह इससे जो तुम अमल करते हो खूब बाखबर है। माशाल्लाह, यहाँ पे बस याद रखें वही कायदा, पहले मुब्तदा का करना है, जुमला इस्मिया का तर्जुमा करते हुए पहले मुब्तदा का, बाद में खबर का। और अगर खबर के साथ कोई मुतल्लिक लगा हो तो खबर का तर्जुमा करने से पहले उस मुतल्लिक का करना है। तो ये बना, और अल्लाह उसको जो तुम करते हो खूब बाखबर, उससे जो तुम करते हो खूब बाखबर, आप यूं भी कर सकती हैं। और आप इसको, इस माँ को मौसूला लेंगी तो इस तरह करेंगी, उसको जो तुम करते हो। इस माँ को मजदरी अगर कोई लेना चाहे तो, या कोई पूछे कि जी हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, तो फिर आप कहेंगी और अल्लाह तुम्हारे आमाल से खूब बाखबर है। लेकिन आप ना माँ को ज्यादातर मौसूला ही बनाया करें, वो इजी रहता है। जब कभी ज्यादा जरूरी होगा तो मैं आपसे शेयर कर लूंगी इंशाल्लाह। चले जी, बारकल्ला फीक, इसका मैं एक दफा तर्जमा कर देती हूँ। और अल्लाह उसको जो तुम करते हो, और अल्लाह उससे जो तुम करते हो खूब बाखबर है। खबीर फईल के वजन पर है, और इसको इसमें फाइल के माना में अगर करें तो ज्यादा बेहतर है, खबर रखने वाला है। अच्छा, वैसे जरूरी नहीं है कि उस तरह हो, लेकिन आपने ये कायदा याद रखना है, ठीक है। बाकी जो फिर बाज दफा होता है, अगर मैं किसी का तर्जमा उर्दू में ऐसे कर देती हूँ, जैसे मैं फाइल के वजन पर, इसमें फाइल जालिम भी तो है ना, उसका होना चाहिए जुल्म करने वाला, लेकिन हम जुल्म करने वाला नहीं कहते, हम जालिम कहते हैं उसको, होता वो इसमें फाइल है। तो जालिम कह रही हूँ या जुल्म करने वाला, तो वो बात तो एक ही है। चलें, छोटा सा पॉइंट है, छोड़ दें इसको। चलें जी। फ़आमिनू बिल्लाहि व रसूलिही व नूरिल्लज़ी अंज़लना। बस, तो तुम सब अल्लाह और उसके रसूल और उस नूर पर ईमान लाओ जो हमने नाजिल किया। यहाँ नूर से मुराद कुरान मजीद है। वल्लाहु बिमा तामलूना खबीर, और अल्लाह उससे जो तुम करते हो या कर रहे हो। आप करते हो, ठीक है, आप इसको मुदारे में इस तरह कर लें, जो तुम करते हो खूब बाखबर है, खूब खबर रखने वाला है। ठीक हो गया, इसका देखते हैं हाफिज अब्दुल साहब ने कैसे किया। अच्छा जी, अच्छा जी, इन्होंने सो के साथ, सो तुम अल्लाह और उसके रसूल और उस नूर पर ईमान लाओ जो हमने नाजिल किया, और अल्लाह उससे जो तुम करते हो। इन्होंने देखा, खबर का तर्जुमा करने से पहले मुतल्लिक का किया है, लेकिन इन्होंने मुब्तदा का पहले ही किया है। और अल्लाह मुब्तदा, अब खबर का करना है। अनूर सिफत बनता है शाहिदा जी, वो मैंने आपको रूल बताया। नहीं, अनूर, अनूर नहीं, अनूर कुछ नहीं बन रहा, अल्लाह जी अनूर की सिफत बन रहा है।
اور النور پھر موصوف ہو گیا اور موصوف صفت مل کے پیچھے عطف کریں گے اس کا. ٹھیک ہے. اگر آپ کو کوئی کنفیوژن ہے مجھ سے پرسنل میں ابھی میسج کر دیں, میں آپ کی انشاءاللہ آپ کو تسلی سے میں رپلائی کروں گی جو ہم نے اور اللہ اس سے جو تم کرتے ہو خوب باخبر ہے. چلیں جی یہاں پہ کلاس کا ٹائم مکمل.